अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ अतीका मलिक का मुस्कुराई है ज़िंदगी, जो कि बहुत प्यारा नावल है और इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। अब्बास मलिक की दूसरी शादी थी। बारात तैयार खड़ी थी, ज़ोरों शोर से तैयारियां हो रही थीं, पूरी रस्मों रिवाजों के साथ। 2 दिन पहले मायूं की रस्म हुई थी। पूरा गांव मधु था, सब खुश थे, मगर अब्बास मलिक वो जाने कहाँ था। उसका जहन आगे का सफ़र तय करने के बजाय वापसी का सफ़र तय कर रहा था। इस सफ़र में कठिनाइयां थीं, आंसू थे, वहशतें थीं, और ये वहशतें उसके जिस्म और जान से आसेब की मानिंद लिपटी थीं। आकाश बेल की मानिंद उसकी रूह को ढांप लेती थीं। मेरे दिल से जिंदगी की ख्वाहिश निकल गई, कोई उसके कान के पास हौले से गुनगुनाया था। किस कदर शिकस्तगी, अजियत, बेबसी और बेचारगी टपकती थी उन अल्फाज से। अल्फाज थे या कोई या कोड़ियाले सांप। उसे लगा जैसे ये अल्फाज उसे डस रहे हों। मेरे दिल से जिंदगी की ख्वाहिश निकल गई, कोई उसके इर्द गिर्द को लाया था। वो इस वक्त तन्हाई चाहता था। पंप से लेवल डलवा कर उसने एक गाड़ी आगे बढ़ाई और पंप की हदूद से थोड़ा सा आगे जाकर एक निस्बतन कम रश वाले स्टॉप पर रुकी और एक टी स्टॉल पर बैठते हुए उस चाय का ऑर्डर दिया था। तभी उसके सामने एक ड्राइवर रुकी और चंद एक मुसाफिर उतरे। सबसे आखिर में उतरने वाली लड़की को अब्बास ने बेतवज्जोही से देखा और फिर दूर तक देखता चला गया था। लड़की कुछ फासले पर बने वॉशरूम्स की जानिब चली गई थी। साहब, चाय तैयार है, गर्मा गर्म पकौड़े भी एक प्लेट कर दूं? टी स्टॉल वाले ने उसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराई और चाय का कप उसके सामने रखते हुए पूछा था। नहीं, बस चाय काफ़ी है, उसे मना करते हुए कप उठाकर मुंह से लगाया। तभी वो लड़की वापस आती दिखाई दी। उसने गुलाबी सूट के साथ मैचिंग स्वेटर और मैचिंग शूज़ पहन रखे थे। वो इसी स्टॉल से कोल्ड ड्रिंक ले रही थी। पर्स में से पैसे निकालते हुए उसकी नज़र बस पर पड़ी, जिससे वो नीचे उतरी थी। मेरी गाड़ी किधर गई? उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे ही रह गया था। ये खड़ी है आपकी गाड़ी। टी स्टॉल वाले ने बस की सिमत इशारा किया था। नहीं, मैं इस गाड़ी पर तो नहीं आई। ये DI खान से आ रही है, आप इसी से उतरी हैं। स्टॉल वाले ने फिर उसे मुतमईन करना चाहा। नहीं, लड़की ने जोर शोर से इनकार में सर हिलाया। अंदाज ऐसा था जैसे वो रो पड़ेगी। अब्बास के होंठों पर दिलचस्प मुस्कुराहट आ गई। जब बस रुकी थी तो ड्राइविंग सीट पर एक लड़का मौजूद था, जो कुछ दूर बने स्टॉल पर चाय पी रहा था, और अब उसकी जगह एक मोहम्मद सा शख्स ड्राइविंग सीट पर था। लड़की गालिबन ड्राइवर के बिल्कुल साथ वाली सीट पर बैठी थी, लिहाजा उसे गाड़ी की पहचान ड्राइवर से थी। आप इसी गाड़ी से उतरी हैं, इस गाड़ी का ड्राइवर चेंज हुआ है। पहले वाला ड्राइवर वो सामने सामने बैठा है। अब्बास ने मबहम सी मुस्कुराहट के साथ मुदाखलत की तो उसके हवास बहाल हुए थे। वो अदायगी करती बस की तरफ बढ़ी तो अब्बास की नज़र उसकी पुश्त पर झूलती लंबी चुटिया पर पड़ी, जिस पर सफ़ेद रिबन बंधा हुआ था। स्लीपिंग पार्टनर बनकर बैंक से चेक कैश करा लेना ले किस कदर आसान होता है, और ये सब कुछ मैनेज करना कितना बड़ा हेडेक है। एडवोकेट अब्बास मलिक को आज पहली बार अंदाज़ा हो रहा था। राफ़े नियाज़ी उसके कॉलेज के ज़माने का दोस्त था। अब्बास ने LLB के लिए पेशावर यूनिवर्सिटी का इंतखाब किया और राफ़े ने इसी यूनिवर्सिटी से बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री ली। अब्बास ने नज़दीकी शहर से प्रैक्टिस का आगाज़ किया और दिन ब दिन तरक्की की मनाजिल तय करने लगा। वहीं राफ़े जूतियाँ घिसाता रहा। अपनी तुंद और खरी फितरत के बायस कई नौकरियां छोड़कर उसके पास चला आया था। एक IT इंस्टीट्यूट बनाना चाहता हूँ, और उसके लिए मुझे तुम्हारा कॉलेज रोड वाला घर चाहिए। अब्बास का सारा खानदान गांव में आबाद था, मगर उनका बिजनेस कई शहरों में फैला हुआ था। शहरों में उनकी प्रॉपर्टी मौजूद थी, जो ज़्यादातर हाउसिंग स्कीमों में बेंगलोर पर मुश्तमिल थी। मैं रोज़ चचा से बात करके ही कुछ बता सकता हूँ। फ़िलहाल मैं तुम्हारे साथ पार्टनरशिप करना चाहता हूँ, लेकिन मुझे इसका कोई तजुर्बा नहीं है। तुम जस्ट स्लीपिंग पार्टनर होगे। और राफ़े के साथ मिलकर इंस्टीट्यूट का आगाज़ करने के बाद अब्बास को अंदाज़ा हुआ वो बेहद बासलाहियत शख्स था। महज़ 1.5 साल के अरसे में उनके इंस्टीट्यूट का शहर में नाम बन चुका था। सब कुछ राफ़े की ज़िम्मेदारी थी, मगर असल परेशानी ये आन पड़ी कि ऐन एग्ज़ाम्स के दिनों में वो किसी इमरजेंसी में पड़ गया। पहले सेशन के इख्तिताम तक उनके एग्ज़ाम्स यूनिवर्सिटी के कैंपस और गिरदोनवाह के सेंटर्स में होने थे। 5 घंटे के सफ़र के बाद तमाम स्टूडेंट्स 2 बसों में लाहौर पहुँच चुके थे, और अब्बास इस काम को सँभालते हुए बेहद बेज़ार था।
اس پر رافع کی ہدایات اسے مزید گراں گزر رہی تھیں۔ لاہور پہنچ کر ابھی سانس بھی نہ لیا تھا کہ اس کے موبائل پر رافع کی کال آنے لگی۔ عباس ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہے، پروا نام ہے اس کو 10 منٹ میں ڈائیو اسٹینڈ سے پک کر کے ویمن ہاسٹل چھوڑنا ہے۔ ویمن ہاسٹل کا ایڈریس میں تمہیں سینڈ کر دیتا ہوں اور اس اسٹوڈنٹ کا نمبر بھی، وہ خود بھی تمہیں کال کرے گی۔ رافع اسے دانت پیسے، میں سلیپنگ پارٹنر ہوں۔ جواباً رافع کی ہنسی اس کا خون جلا گئی۔ یہ کام کر کے آرام سے سو جانا میرے سلیپنگ پارٹنر۔ وہ فون بند کر چکا تھا۔ عباس اڈے تک جانے کے لیے اٹھ گیا۔ وہ ڈائیو اسٹینڈ پر نکوں کی طرح منہ اٹھائے کھڑا تھا جب اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ یس، اس نے فون کان سے لگایا تھا۔ سر عباس بات کر رہے ہیں؟ جی، آپ کہاں ہیں؟ سر، میں اتنی دیر سے آپ کا ویٹ کر رہی ہوں۔ اور عباس کو یوں لگا آواز صرف فون سے ہی نہیں بلکہ کہیں آس پاس سے بھی سنائی دے رہی ہے۔ اسے مڑ کر دیکھا۔ گلابی میچنگ والی لڑکی اس کے پیچھے کھڑی بول رہی تھی، اتنی ہی ہراساں اور پریشان جتنی آج دن میں بس اسٹاپ پر دیکھ چکا تھا۔ یار، یہ تم لوگوں کے سر رافع ہیں نا، ان کی عقل تو ٹہنوں میں ہے۔ عباس نے لاؤنج میں ٹی وی دیکھتے بیٹھے لڑکے اسٹوڈنٹس پر ایک نظر ڈالی تھی۔ کیوں سر؟ لڑکے اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ یار، اتنی چھوٹی سی جگہ پر اتنے لڑکے کیسے رہیں گے؟ جواباً لڑکے اپنی ہنسی دبانے لگے۔ کیا ہوا؟ میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے؟ اس نے ان کے رد عمل پر باز پرس کی۔ سر، ابھی تو 3rd سیمسٹر کے 36 اسٹوڈنٹس اور آئیں گے۔ اب وہ کھل کر ہنس رہے تھے۔ اور وہ کہاں رہیں گے؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ سر، اسی ہاسٹل میں۔ وہ اسے بتا کر اب لوٹ پوٹ ہو رہے تھے۔ اوہ نو، اسے سر تھام لیا تھا۔ ہر کمرے میں 6 اور 8 اسٹوڈنٹس گھسے تھے۔ تبھی اس کے موبائل کی بپ بجنے لگی۔ سر، عباس بات کر رہے ہیں؟ دوسری طرف روحان سی آواز سن کر وہ الجھا۔ جی سر، میں فروا بات کر رہی ہوں۔ میں پیپر دینے آئی تھی۔ مجھے راستہ بھول گیا ہے سر، مجھے ہاسٹل نہیں مل رہا۔ اوکے، میں آپ کو پک کر لیتا ہوں۔ آپ کہاں ہیں؟ اس نے خون کی گھونٹ پی کر کہا تھا۔ گاڑی اس کے قریب روکتے ہوئے اس نے ارد گرد لوگوں پر نظر ڈالی تو اسے صورتحال کا کچھ نہ کچھ اندازہ ہو ہی چلا تھا۔ اس نے فرنٹ ڈور کھولا تو وہ جلدی سے اندر آ بیٹھی۔ اس نے گاڑی آگے بڑھائی تھی۔ فروا، آپ سڑک پر کھڑے ہو کر رو رہی تھیں؟ عباس نے ایک ناراض نظر اس پر ڈالی تھی۔ نہیں سر، جواباً اس نے عباس کی طرف دیکھ کر آنکھیں جھپکیں اور اس کی آنکھیں پانیوں سے بھر گئیں۔ عباس نے گاڑی ایک طرف روک لی۔ آر یو میڈ؟ آپ ماسٹرز کی اسٹوڈنٹ ہیں، اتنا امیچیور بیہیو کیوں کر رہی ہیں؟ اس کا انداز اتنا سخت تھا کہ اسے فوراً ہی آنکھیں صاف کیں۔ آپ راستہ کیسے بھول گئیں؟ اب کہ اسے کچھ نرم انداز میں استفسار کی اور گاڑی آگے بڑھا دی۔ سر، 2 بجے پیپر کا ٹائم ہے۔ سر رافع نے مجھے 1:30 بجے فون کر کے پوچھا کیا میں سینٹر پہنچ گئی ہوں، تو میں نے انہیں بتایا کہ میں تو ابھی ہاسٹل میں ہوں۔ انہوں نے مجھے کہا فوراً نکلو۔ میں نے ایسے ہی کیا، لیکن میں رکشے میں ملٹیپل چوائس کو کوشچن ریوائز کرتی رہی، راستے پر دھیان ہی نہیں دیا۔ اور اب تو آپ مجھے کالج گیٹ سے ہی فون کر دیتی۔ میں اپنا سیل ہاسٹل میں ہی چھوڑ گئی تھی کہ پیپر کے دوران ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ پھر میں نے سوچا کہ ادھر سڑک پر خود ہی ڈھونڈنے کی کوشش کروں۔ مجھے سر رافع کا نمبر زبانی یاد نہیں تھا۔ شکر ہے سر، آپ کا نمبر آسان تھا۔ میں نے پی سی او سے دو تین نمبر ڈائل کیے تو آپ کا نمبر مل گیا، ورنہ مجھے تو لگ رہا تھا میں گم ہی ہو گئی ہوں۔ اس کا انداز پھر سے رونے والا ہو گیا تھا۔ اوکے، جو ہونا تھا ہو چکا تھا۔ اب ریلیکس ہو جائیں اور خود کو کمپوز کریں، ورنہ ہاسٹل کی گرلز آپ کو یوں روتا بسورتا دیکھ کر سمجھیں گی کہ آپ کی نقل پکڑی گئی ہے اور آپ پولیس کی مار کھا کر آ رہی ہیں۔ ہاسٹل کے گیٹ پر گاڑی روکتے ہوئے اس نے قدرے ہلکے پھلکے انداز میں کہا تو اس کے بھیگے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ چمکی، اور نہ جانے اس کی اس مسکراہٹ میں کیا تھا کہ ایک برق تیزی سے ایڈوکیٹ عباس ملک کے دل کو چھو گئی تھی۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر اتری اور گیٹ سے اندر چلی گئی، مگر وہ گاڑی ریورس کرنا بھول گیا تھا۔ جب کمرے میں آ کر سونے کے لیے لیٹا تو پھر تو نیند نہ آ سکی۔ بار بار ذہن فروا کی طرف جا رہا تھا۔ غیر ارادی طور پر اس نے فروا کا نمبر ملا ڈالا۔ کیا ضرورت تھی وہاں جا کر یہ سب کرنے کی؟ کوئی قیامت تو نہیں آ رہی تھی کہ تم گرد و پیش کو بھول کر ہاسٹل سے نکلی اور واپسی کا ہوش ہی کوئی نہیں رکھا؟ ماما نے یہ سن کر بجائے پریشان ہونے کے اسے ڈانٹا تھا۔ اس کی ڈانٹ پر وہ ابھی بھی بیٹھی رو رہی تھی کہ اس کے موبائل کی بے بجی اور اسے نمبر دیکھے بغیر اٹینڈ کیا۔ فروا، دوسری طرف کس شدت سے پکارا گیا تھا کہ بے ساختہ اس کا دل دھڑک اٹھا تھا۔ آپ رو رہی ہیں؟ جی نہیں سر۔ اسے یاد آیا کہ سر عباس دن میں اس کے رونے پر کتنا ناراض ہوئے تو فوراً مکر گئی، مگر دوسری طرف سے فون بند کر دیا گیا تھا، اور آدھے گھنٹے بعد جب ہاسٹل وارڈن نے آ کر اسے وزٹر کے آنے کی اطلاع دی تو وہ الجھتی ہوئی لاؤنج میں آئی تھی۔
فروا آپ کو کوئی پریشانی تھی تو ہمیں بتاتی، وارڈن اس کے ساتھ وزیٹر لاؤنج میں داخل ہوتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ عباس ان دونوں کو آتے دیکھ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ سر ہمارے رولز کے مطابق 10 بجے کے بعد وزیٹر نہیں آتے، مگر آپ کی خاطر ہم نے آپ کی اسٹوڈنٹ کو بلایا۔ یہ عباس کی شخصیت کا کمال تھا کہ وارڈن اس سے اس انداز میں مخاطب تھی۔ تھینک یو میڈم، بیٹھے فروا آپ۔ اس کا شکریہ ادا کرنے کے بعد وہ خود بھی بیٹھ چکا تھا۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کیوں رو رہی تھی؟ اس نے بے حد کیئرنگ اور وارفتہ انداز نے فروا کو نروس کر ڈالا تھا۔ سر میری ماما نے مجھے ڈانٹ دیا تھا کہ میں اس طرح یوں ہاسٹل سے نکل گئی۔ آپ کو کل تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی؟ وہ جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا اور پھر کچھ یاد آنے پر پوچھا تھا۔ نہیں سر، اب میں نے اس جگہ کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیا تھا۔ ہمارا ہاسٹل تھانے کے بالکل سامنے ہے۔ اور عباس اب پریشانی سے اس کی طرف مڑا تھا۔ اس کے تاثرات اتنے ناقابل فہم تھے کہ فروا پریشان ہو گئی۔ اور یہ تھانہ کون سا ہے؟ سر پولیس کا تھانہ؟ آپ کی بے وقوفی کی کوئی حد بھی ہے؟ سارے تھانے پولیس کے ہوتے ہیں اور اس شہر میں ایسے کم از کم 10 تھانے موجود ہیں۔ ایکچولی میں پہلی بار ماما کے بغیر آؤٹ آف سٹی آئی ہوں تو شاید مجھ سے غلطیاں ہو رہی ہیں۔ شاید نہیں، یقیناً آپ سے غلطیاں ہو رہی ہیں۔ اسے قطعی انداز میں ڈپٹا تھا۔ جو ہی پیپر کے اختتام پر اس نے موبائل آن کیا تو فوراً عباس کا میسج اسکرین پر ابھرا تھا۔ میں کالج کے گیٹ پر آپ کا ویٹ کر رہا ہوں۔ کل عباس نے ہدایت کی تھی کہ ایگزامینیشن سینٹر کے باہر ایک ملازم لڑکیوں سے کچھ پیسے لے کر ان کی چیزیں سنبھال لیتا اور پیپر کے اختتام پر ان کے حوالے کر دیتا تھا۔ سو آج یہ ترکیب کارگر ٹھہری تھی۔ باہر آ کر اس نے گیٹ کے گرد دور دور تک کھڑی گاڑیوں پر طائرانہ نگاہ ڈالی تو بالکل قریب کھڑی گاڑی کا ہارن زور سے بجا تھا۔ وہ بے ساختہ متوجہ ہوئی تھی۔ عباس کو ڈرائیونگ سیٹ پر براجمان دیکھ کر وہ پاس آئی تو اس نے دروازہ کھولا تھا۔ سر آپ نے کیوں زحمت کی؟ اس نے گاڑی آگے بڑھائی تو وہ تکلفاً پوچھنے لگی۔ میں نے سوچا آج آپ کو لاہور کے سارے تھانے دکھا دیے جائیں تاکہ آپ شناخت کر لیں کہ آپ کا ہاسٹل کس تھانے کے سامنے ہے۔ اس کے پر لطف انداز پر وہ خجل ہو کر خاموش ہو رہی تھی۔ مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ اگر آپ برا نہ مانیں تو تھوڑی سی لانگ ڈرائیو کر لیتے ہیں۔ آپ کو اس شہر کے راستوں سے تھوڑی بہت واقفیت بھی ہو جائے گی اور میں اپنی بات بھی کر لوں گا۔ جی، وہ منتظر نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ آر یو انگیجڈ؟ نہیں سر۔ اس کی دھڑکنوں میں عجیب سا ارتعاش پھیلا تھا۔ وہ خاموش رہا تھا۔ پھر دھند بھری شام میں لاہور کی سڑکوں پر جہاں حد نگاہ بہت کم تھی، بہت ہلکی رفتار سے گاڑی چلاتے ہوئے بہت نرم سی گفتگو کرتا عباس ملک اس کے ہمراہ تھا۔ بہت عام سی باتیں تھیں، نہ کوئی عہد و پیمان ہوئے، نہ کسی سنہرے مستقبل کے خواب عباس نے اسے دکھائے، نہ جینے مرنے کی کوئی قسمیں تھیں، مگر نہ جانے کیسی جادو بھری شام تھی، یا پھر یہ عباس کی سحر انگیز شخصیت کا کمال تھا یا آنکھوں سے لپکتے انکہے جذبوں کا۔ فروا کا دل اس شام کا اسیر ہو گیا تھا۔ وہ چیمبر سے اٹھ کر الیاس کی طرف آیا تھا۔ گاڑی گیٹ سے باہر کھڑی کر کے اسے دستک دی اور کھلے دروازے سے اندر چلا آیا تھا۔ ارے عباس، تم اتنے دنوں بعد شکل دکھائی، خیریت تو تھی؟ کہاں رہے؟ الیاس جو دستک کی آواز پر نکلا تھا اسے دیکھ کر خوش اخلاقی سے ملا تھا۔ انسٹیٹیوٹ کی طرف اسٹوڈنٹس کو پیپرز دلوانے لاہور چلا گیا تھا۔ پچھلے ہفتے واپس آ کر چیمبر کی مصروفیات نمٹا رہا ہوں، وہ باتیں کرتا ہوا اندر کی طرف چلا آیا تھا۔ آج بڑی خاموشی ہے، باقی لوگ کدھر ہیں؟ وہ وسیع اور عریض لاؤنج میں ادھر ادھر نظریں دوڑا کر پوچھ رہا تھا۔ گھر پر ہی ہیں، الیاس نے غائب دماغی سے جواب دیا تھا۔ تم بیٹھو، میں ذرا چائے کا کہہ دوں۔ الیاس اٹھ کر چلا گیا۔ وہ فرصت سے سوچنے لگا کہ آج جس معاملے میں وہ الیاس سے مشورہ کرنے آیا تھا وہ کسی حد تک اس کا ساتھ دے سکتا تھا۔ ایک عدد منگیتر رکھتے ہوئے وہ فی الفور فروا کے بارے میں بات کر کے حویلی میں بھونچال لانے کا سبب نہیں بن سکتا تھا۔ بہتر تھا کہ وہ الیاس اور بھابھی کو فروا کے گھر بھیجتا اور فروا کی والدہ کا عندیہ جاننے کے بعد ہی حویلی میں بات کرتا۔ تبھی کونے والے کمرے کا دروازہ کھلا اور منہ بصورتی ہما بچی کو اٹھائے سیڑھیوں کی طرف بڑھی تھی اور اسی کمرے کے کھلے دروازے سے زور زور سے آنٹی کی آوازیں آنے لگیں۔ عباس کو احساس ہوا کہ شاید وہ غلط وقت پر آ گیا ہے۔ تبھی پریشان سا الیاس واپس اس کے پاس آن بیٹھا تھا۔ کوئی پریشانی ہے الیاس؟ ان کے درمیان اتنی بے تکلفی تھی کہ پوچھنے سے باز نہ رہ سکا۔ الیاس کی پوری فیملی کے لیے وہ گھر کے ایک فرد کی طرح تھا، اس لیے تو ڈرائنگ روم کے بجائے لاؤنج میں براجمان تھا۔ ہما کے شوہر نے اس کی جان عذاب میں ڈال رکھی ہے۔ ہما الیاس کی سب سے چھوٹی بہن تھی جس کی 2.5 سال پہلے شادی ہوئی تھی۔ اب وہ ایک بچی کی ماں تھی۔ سخت ذلیل شخص ہے، باہر سے اسپیشلائزیشن کر کے آیا تھا۔ ہم نے سوچا برائٹ فیوچر ہے، مگر وہ تو فراڈیا نکلا۔ وہ دانت پیس کر عباس کو بتانے لگا تھا۔
सेकंड सेमेस्टर के एडमिशन के लिए कॉलेज में फीसें जमा हो रही थीं। उससे फरवा को कॉलेज में आने के लिए कहा और अब राफ़े के इंतज़ार में राफ़े के ऑफ़िस में इंतज़ार कर रहा था। सर मुझे देर हो गई। इट्स ओके आइम बैठें। वो कुर्सी से उठकर सोफ़े पर आन बैठा और उस पर एक नज़र डालकर कागज़ात की तरफ मुतवज्जे हुआ था। सर आप कह रहे थे कि आपने कोई बात करनी है? हाँ, फरवा एक्चुअली मैं चाहता हूँ कि आप नेक्स्ट सेमेस्टर की फ़ीस मत जमा करवाएँ। क्यों सर? वो हैरान हुई। आप इस डिग्री का क्या करेंगी? जवाबन वो सवालिया अंदाज में पूछने लगा। सर ये बहुत वैल्यूएबल डिग्री है। सर राफ़ी कहते हैं इसके साथ किसी भी अच्छी कंपनी में जॉब मिल आपको कभी भी किसी कंपनी में जॉब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो कुछ देर सोच में डूबा रहा था। आप ये बताएँ कि मेरे बारे में आपकी क्या राय है? मैं अपने पेरेंट्स को आपके घर भेजना चाहता हूँ। तो वो उसके चेहरे पर नज़र जमाए इंतहाई संजीदगी से पूछ रहा था। सर आप बहुत अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं कि आप जैसा कोई हो नहीं सकता और मैं बहुत अच्छा फ़ील करती हूँ आपके साथ। सर मुझे लगता है आप अच्छे हैं मगर मैं बहुत आम-सी हूँ। उसके मासूमाना से इज़हार ने उसे हल्का-फुल्का कर डाला था। मगर वो खुद को आम-सी क्यों कह रही थी? कितनी ख़ास थी ये तो कोई अब्बास मलिक के दिल से पूछता। तभी तो अब्बास फ़ौरन उसे टोक गया। आप बिल्कुल भी आम-सी नहीं हैं, आप बहुत अच्छी हैं और कितनी अच्छी हैं ये मैं आपको तब बताऊँगा जब आप मेरे घर पर मेरी दुल्हन बनकर आएँगी। क्योंकि मैं वक़्त से पहले इज़हार का कायल नहीं हूँ। हाँ, इतना ज़रूर है कि मैं अब मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकता, जल्द अज़ जल्द आपको अपनाना चाहता हूँ। जवाबन वो शर्मगी निगाहें झुकाए खामोश रही। फ़िलहाल मैं अपने दोस्त और उसकी मिसेज़ को आपकी मदर के पास भेजूँगा। वो दिल ही दिल में आज मामा से बात करने का फ़ैसला करके इंस्टीट्यूट से निकली थी। वह और सारा रास्ता गाड़ी में यही सोचती आई थी। जो ही गाड़ी गेट के अंदर रुकी, वो बेसाख्ता अपने ख़यालों से चौंकी थी और उसी बेसाख्तगी में उसकी नज़र आसिफ की गाड़ी पर पड़ी और हलक तक कड़वाहट घुल गई थी। उसकी मामा फ़ारीना बेगम का सोशल सर्कल जितना वसी था, परवा की ज़िंदगी उतनी ही महदूद थी। उसकी ज़िंदगी पढ़ाई और मामा के गिर्द घूमती थी। वो इन लोगों को कभी नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी जो मामा के बहुत ख़ास होते थे, मगर उनमें डॉक्टर आसिफ ऐसी हस्ती थी जिसे वो मामा की खातिर बर्दाश्त करने का हौसला भी नहीं रख सकती थी। "परवा इधर आओ।" ड्राइंग रूम के सामने से दबे पाँव गुज़री तो मामा ने पुकार लिया। मजबूरन वो दरवाज़े पर टिक गई। "इतनी देर कर दी, कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहे थे।" आसिफ ने बाँछें फैलाकर कहा था। "आओ बैठो, आसिफ को कंपनी दो, मुझे ज़रा कुछ काम है।" "मामा प्लीज़ मैं बहुत थकी हुई हूँ, फ्रेश होकर आती हूँ।" उसने उज़र तराशा था। "ओके जल्दी आना।" मामा की पेशानी पर सलवटें पड़ी थीं और जल्दी तो क्या उसका देर से भी जाने का प्रोग्राम नहीं था। पर्स फेंक कर जो बिस्तर में घुसी तो शाम होने पर मामा की हुज़ूर तलबी पर बाहर आई थी। "आसिफ के साथ तुम्हारा बिहेवियर कुछ ज़्यादा रूड नहीं हो गया? मैंने तुम्हारी तरबियत ऐसी तो नहीं की थी परी।" वो खासे सख्त अंदाज में बाज़ पुरस कर रही थी। "मामा प्लीज़ मुझे मजबूर ना किया करें कि मैं आसिफ साहब के साथ इख़्लाक़ के मुज़ाहरे करूँ।" वो उनके पास बैठते हुए रुखाई से कह रही थी और फ़ारीना बेगम ने उसे सर से पाँव तक बगौर देखा और खामोश हो रही। "होना तो वही है जो मैं चाहूँगी। बस थोड़ा आसिफ की बेताबियों को हवा दे दूँ। अच्छा है जितना इग्नोर करेगी उतना ही बेताब होगा।" उन्होंने दिल में सोचा। बेटा एक ज़रा सी खुश इखलाक़ी इंसान के कितने बिगड़े काम दुरुस्त कर देती है, उसका अंदाज़ा है तुम्हें? वो नरम पड़कर कह रही थी। अच्छा मामा मुझे आपसे एक बात करनी है। हाँ, बोलो। उन्होंने चैनल सर्च करते हुए इजाज़त दी थी। मामा सर अब्बास हमारे घर आना चाहते हैं, बल्कि घरवालों को लाना चाहते हैं। फ़ारीना का चैनल सर्च करता हाथ साकित रह गया था। हमारे घर क्यों आना चाहता है? और तुम इतनी समझदार कब से हो गई कि इन बातों के फ़ैसले करने लगीं? उसका अंदाज़ इतना सख्त था कि फ़रवा हैरान हो गई थी। क्यों? क्यों मामा? मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में अच्छा-बुरा सोचने का हक़ भी नहीं रखती। जवाबन उसका सवालिया लहज़ा इतना मज़बूत था कि उसके अंदाज़ ने फ़ारीना बेगम को भी हैरान कर डाला था। उन्हें अपना इत्मीनान ख़ाक होता महसूस हुआ था। मैं मर गई हूँ जो तुम अपना अच्छा-बुरा सोचने लगी। सारी ज़िंदगी मैंने तुम्हारे लिए वक़्फ़ कर दी और आज तुम यूँ बात कर रही हो जैसे मैं कोई थर्ड पर्सन हूँ। ये तुमने क्या बेवकूफ़ी की, अगर वो प्लॉट तुम्हारे नाम पर रहते तो तुम्हें कौन-सा काटते थे। तमाम सूरत-ए-हाल जानकर उन्हें गुस्सा आया था हुमा की बेवकूफ़ी पर। भाईजान मैंने ये सोचकर उनका पावर ऑफ अटॉर्नी उनके हवाले किया था कि बेचकर हॉस्पिटल बनाएगा। तो ये इन्वेस्टमेंट फ्यूचर में हमारे काम आएगी। मुझे क्या पता था कि वो यूँ रास्ता बदल लेगा। अब्बास बेटा हमने उसे वही 2 प्लॉट ही तो दिए थे, बाकी तो जहेज़ में सिर्फ़ 50 तोले सोना, गाड़ी और मामूली सा फर्नीचर था। ये तो समझो लूट ही गई।
इलियास की वालदा हाथ मलते हुए कह रही थी, उसने प्लाट बेच दिए, उनसे हॉस्पिटल भी बना लिया और अब इस बात को 2 साल गुजर चुके हैं। इस तरह प्रॉपर्टी ट्रांसफर और सेल होने के बाद कोई कानूनी चाराजोई नहीं हो सकती। और तुम इतनी बेखबर क्यों रही, इतना अंधा एतमाद किया ही क्यों? उसे हुमा की तरफ तवज्जो की जो सब कुछ लुटा कर बेबस बैठी थी। ये तो अब भी बेखबर ही रहती, मगर मुझे उसके इस करप्ट औरत के घर आने जाने का पता चला तो खोज लगा ली, वरना तो उसने अभी ख्वाब खरगोश में ही रहना था। इलियास से बड़े अकरम का अंदाज खासा चुभता हुआ था। वालिदा ने जवाबन एक तादीबी नजर अकरम पर डाली थी। ये उसके साथ भागकर नहीं गई थी, तुम लोगों ने रुखसत किया था, करवा ली होती ना इतनी छानबीन के आज ये दिन ना देखना पड़ता। सही कह रही हैं अम्मा, पहले ही ये धोखा खाकर बैठी है, आप लोग इसे और कचोके ना लगाएं। बड़ी भाभी ने भी उन्हें टोका था। तो भाग जाओ उसके साथ, कर लो अपनी मर्जी का फैसला, कोर्ट मैरिज कर लो। मामा, वो शुश्दर होकर उन्हें देख रही थी। जब फैसला कर ही लिया है तो मुझे क्यों अपने फैसले में शरीक कर रही हो? मामा, वो बहुत अच्छे हैं, आप उनसे मिलेंगी तो बहुत खुश होंगी। मुझे खुश होने की कोई जरूरत नहीं, तुम खुद ये भंगड़े डालने के लिए काफी हो। मामा, आप उन्हें देखे बगैर कैसे रिजेक्ट कर सकती हैं? मैं किसी अनजान बंदे पर तुम्हारे मामले में एतबार कर ही नहीं सकती। लोग नजर कुछ आते हैं, होते कुछ हैं। तो कौन है अपना जिस पर आप एतबार करेंगी? हमारा एक दूसरे के सिवा है ही कौन? ऐसे कौन से अपने बैठे हैं जिन पर आप एतबार करेंगी? उसने आजिज़ी से पूछा था। क्यों, आसिफ नहीं है इतना वेल एजुकेटेड, वेल एस्टेब्लिश? मामा, वो बिदक गई, जिससे मुझे बात करना गवारा नहीं, उसके साथ आप मेरी जिंदगी का फैसला करने जा रही हैं। ये तुम्हारा बचकानापन है, और दिमाग मत चाटो मेरा, जाओ अपने कमरे में। मामा, मैं अब्बास के अलावा किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती, ये मेरा आखिरी फैसला है। वो पाँव पटकते हुए अपने कमरे में आई और फारीना बेगम ने उसके हतमी तेवर बहुत तंज और गौर से देखे थे। उन्होंने उसी वक्त आसिफ का नंबर मिलाया था और अगला दिन फैसले का दिन तलू हुआ था। मैं नेक्स्ट वीक आसिफ के साथ तुम्हें मंगनी की डेट फिक्स कर रही हूँ। उन्होंने नाश्ते के टेबल पर इतला दी तो उसका रंग फक हो गया था। अगर आपने ऐसा किया तो मैं अब वाकई कोर्ट मैरिज कर लूंगी। उसे अपने तई उन्हें धमकी दी थी। ठीक है फिर, मेरे जिंदा रहने का तो कोई जवाज ना हुआ ना? उन्होंने बेचारगी भरे अंदाज में उसकी तरफ देखा था। परवा के ख्याल में ये धमकी थी, मगर उन्होंने उस पर अमल भी कर डाला था। महज आधे घंटे बाद मुलाजमत चीखती हुई फरवा के कमरे का दरवाज़ा पीट रही थी। फारीना बेगम ने स्लीपिंग पिल्स की एक मिकदार खा ली थी और बेहोश हालत में उन्हें फरवा रोते हुए झिंझोड़ रही थी। ड्राइवर और मुलाजमा की मदद से उन्हें उन्हें आसिफ के ही अस्पताल लेकर आई थी कि पता नहीं कोई और अस्पताल ये केस लेने को तैयार होता या नहीं। पता नहीं क्या बात थी, फरवा ना तो उसकी कॉल अटेंड कर रही थी, ना ही किसी मैसेज का जवाब दे रही थी। तंग आकर वो कॉलेज चला आया था और राफे से कहकर उसकी एक करीबी दोस्त को ऑफिस में बुलवाया था। नहीं सर, मुझे तो नहीं पता, बहरहाल मैं 1-2 रोज में पता करके बता दूंगी। उसके इस अफसार पर हुरैन ने कहा था। आप कभी उसके घर नहीं गई? 1-2 बार, वो भी बहुत ज़रूरी काम से। उसकी मदर बहुत स्ट्रिक्ट खातून है। उसकी मदर का बुटीक कौन सा है? उसने पुरसोच अंदाज में पूछा था। सर, मैं आपको उसे कंफर्म करके बता दूंगी। हूरे ऐन ने उसे यकीन दिलाया, मगर उसकी मुसलसल इस्तफसार पर सोच में पड़ गई। सर, अगर आप बुरा ना माने तो एक बात पूछूं? आप फरवा के बारे में, आप उसकी बात मत किया करें। सर, शी इज़ नॉट अ गुड गर्ल। अब्बास को शौक लगा था। आप क्या कह रही हैं? उसका अंदाज इतना सख्त था कि हुरैन बौखला गई। सर, उसकी शादी हो रही है तो आप? हुरैन ने अब्बास के सर पर कोई बम फोड़ दिया था। आई कांट बिलीव इट, आप ये सब क्यों कह रही हैं? काफ़ी देर के बाद वो कुछ बोलने के काबिल हुआ था। सर, अगर आप खामोशी से सुने तो मैं फ़ोन पर उससे बात करके आपको यकीन दिला देती हूँ। वो वाकई खामोश हो गया, क्योंकि वो बोलने के काबिल ही कब था। हुरैन ने दूसरी तरफ जाती बल्कि आवाज़ सुनकर स्पीकर ऑन कर लिया था। कैसी हो फरवा? फिट-फाट, दूसरी तरफ फ्रेश सी आवाज़ आई थी। सर, अब्बास तुम्हारा पूछ रहे थे। यार, तुम उन्हें क्यों नहीं बता देती कि तुम्हारी शादी हो रही है? कार्ड बटेंगे तो एक कार्ड उन्हें भी भिजवा दूंगी। अब पहले से हर एक को क्या इन्फॉर्म करना। आजकल बिजी भी बहुत हूँ। परवा का अंदाज लापरवाह था। वो बार बार पूछ रहे थे तुम्हें, तो तुम उन्हें बता देती मेरी तरफ से। ये सर, अब्बास तो बिल्कुल पीछे पड़ गए हैं। जरा सा फ्रैंक होकर बातचीत क्या कर ली, पता नहीं कौन कौन से ख्वाब देखने लगे। और अब्बास मजीद कुछ सुने बगैर ही ऑफिस से निकल आया था। सर, उठकर बाहर चले गए हैं, हुरैन ने अफसुर्दा से अंदाज में बताया। तो फरवा कुछ देर खामोश रही। मैंने ठीक किया ना हुरैन, मोहब्बत के बजाय नफरत में जीना आसान होता है। अगले पल उसकी सिसकियां उभरी थी और फिर फोन बंद हो गया था। वो फूट फूट कर रो रही थी। जमाना दोस्त हो जाए तो बहुत मोहतात हो जाना कि उसके रंग बदलने में जरा सी देर लगती है। कोई जो ख्वाब देखो तो उसे फौरन भुला देना कि नींदें टूट जाने में जरा सी देर लगती है।
کسی کو دکھ کبھی دینا تو اتنا سوچ کر دینا، کسی کی آہ لگنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ بہت ہی معتبر ہیں جن کو محبت راس آ جائے، کسی کو راہ بدلنے میں ذرا سی دیر لگتی ہے۔ وہ 3 دن سے کمرے میں بند تھی اور آج نہ جانے کیوں اس کا دل اس قدر گھبرایا کہ بے اختیار حورین کے صرف جانے کے ارادے سے نکلی تھی۔ پرس لے کر اس نے سر پر دوپٹہ اچھی طرح سے جمایا اور آئینے میں اپنا ستا ہوا چہرہ ایک نظر دیکھ کر ماما کے کمرے کی طرف آ گئی۔ اس نے دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ اندر سے آنے والی آواز نے اس کے قدم روک لیے تھے۔ میری پلاننگ کی داد دو، کیسے ڈرامہ رچا کر میدان مار لیا میں نے۔ آصف تو اور ہی لٹو ہو گیا ہے، میری بوتیک میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے۔ فارینہ بیگم کی کھنکتی ہنسی اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ یہ جو آصف کے سسرال والے ہیں، ان کو جس دن خبر ملی اسی دن شہزادی کی واپسی ہو جائے گی۔ آصف شادی شدہ تھا، یہ جان کر وہ حق دک تھی۔ میں ایسا ہی کوئی رئیس زیادہ دوبارہ ڈھونڈ لوں گی اور پھر میرا دل کرتا ہے واپس آئے۔ اب دال کباب تو اسے بتاؤں تو طوائف کیا ہوتی ہے۔ کسی فقیر کی جھگی کے باہر سے بھی بچہ اٹھا لیا جائے تو پولیس پیچھے، مگر یہ تو میرے شوہر کی عنایت ہے، بڑھاپا سنواروں گی اپنا۔ وہ زور سے ہنسی اور اسے یوں لگ رہا تھا کہ اس کے کانوں میں کسی نے سیسا انڈیل دیا ہو۔ الفاظ ٹکرا ٹکرا کر اس کے کانوں کو کانچ کی مانند زخمی کر رہے تھے۔ اسے مسلوب کر دینے والی ہستی کس قدر سرشار تھی۔ وہ دبیز کارپیٹ پر قدم ہٹاتے ہوئے واپس مڑی اور پلٹ کر باہر نکل گئی۔ اس کوہر آلود شام میں وہ سڑک بالکل سنسان تھی۔ بے خبری کا یہ عالم تھا کہ معلوم نہ تھا پاؤں کہاں رکھ رہی تھی، کہاں پڑ رہے تھے، اور اسی بے خبری میں اسے اپنے قریب کچھ لوگوں کو محسوس کیا تھا۔ اسے پلٹنا چاہا مگر ایک مضبوط ہاتھ اس کی منہ پر آن ٹھہرا اور اس کی چیخ نکلنے سے پہلے ہی دم توڑ گئی تھی۔ رات کا پچھلے پہر ختم ہونے کو تھا جب وہ اپنے گھر کے گیٹ پر ہارن دے رہا تھا، تبھی اس کا موبائل بجنے لگا تھا۔ ڈیش بورڈ سے اٹھا کر اسے موبائل اسکرین پر نظر ڈالی۔ الیاس کا نمبر تھا۔ اس وقت نہ تو وہ کسی سے بات کرنا چاہتا تھا اور نہ ہی کسی کی بات کا جواب دینے کی پوزیشن میں تھا، مگر الیاس ہیلو، اس نے انتہائی بیزار انداز میں موبائل کان سے لگایا تھا۔ عباس فوراً گھر آؤ۔ میں اس وقت بہت تھکا ہوا ہوں، اگر مناسب سمجھو تو کل صبح میں چکر۔ نو نو عباس پلیز، اٹس ایمرجنسی۔ اسے ایک نظر کھلے گیٹ پر ڈالی اور چوکیدار کو کچھ بتائے بغیر گاڑی موڑ لی تھی۔ الیاس اور اکرم اس کے منتظر تھے۔ اندر لے جانے کے بجائے بیرونی راستے سے ہی اسے ڈرائنگ روم میں لے آئے اور دروازہ بھیڑ دیا تھا۔ بات یہ ہے عباس کہ ہم نے اس لڑکی کو کڈنیپ کروا لیا ہے، الیاس نے اس کے بیٹھتے ہوئے بتایا۔ کس لڑکی کو؟ وہ بری طرح چونکا تھا، وہی جس سے آصف شادی کرنے والا تھا۔ عباس حیران و پریشان ان دونوں بھائیوں کی شکلیں دیکھ رہا تھا۔ ہر مسئلے کا کوئی جائز حل بھی تو ہوتا ہے نا کہ اپنی ہی گردن پھندے میں پھنسا لینا۔ چھوڑو بس، اب یہ بتاؤ کہ ہم کیا کریں؟ اکرم نے اسے ٹوکا تھا۔ وہ لڑکی کہاں ہے؟ بازار کے عقب میں ہمارا ایک بنگلہ ہے، وہاں رکھا ہوا ہے۔ آپ لوگ فوراً اس لڑکی کو چھوڑ دیں۔ یہ ناممکن ہے، الیاس نے قطعی انداز میں کہا تھا۔ عباس بھڑکا۔ وجہ بھی تو سن لو، ہم ایسا ہی کرنے والے تھے، اسے ڈرا دھمکا کر چھوڑ دیتے، اس کی ماں کو فون پر 2-4 دھمکیاں اور ڈراوا دیتے، لیکن ہم سے یہ غلطی ہو گئی۔ ہم ہما اور آسیہ کو لے گئے تھے تاکہ ملازمین تک بات نہ پہنچے۔ وہ لڑکی بار بار دروازہ پیٹ کر پوچھ رہی تھی کہ اسے کیوں اغوا کیا گیا ہے۔ تیش میں ہما نے دروازہ کھول دیا اور اسے بتا دیا کہ وہ آصف کی بیوی ہے اور آصف کے ساتھ دوستی کرنے پر اسے یہاں لایا گیا ہے۔ اگر ہم اسے چھوڑتے ہیں تو تھانے عدالت میں وہ ہما کو بھی ملوث کر سکتی ہے، اور اگر آصف کو پتہ چلا تو وہ ہما کو فارغ کرنے میں 1 سیکنڈ نہیں لگائے گا۔ ان ماں بیٹی نے اس کی عقل پر ایسا پردہ ڈالا ہے کہ وہ اپنی بچی کی بھی پرواہ نہیں کرے گا۔ الیاس نے اسے تمام تر تفصیل بتائی تھی۔ اب میں اس سلسلے میں کیا کر سکتا ہوں؟ اصل میں ہم نے سوچا تھا کہ الیاس سے وقتی طور پر اس کا نکاح کر دیتے ہیں، بعد میں اس کو طلاق دے دے گا، لیکن آسیہ نے طوفان کھڑا کر دیا۔ اکرم نے ایک بے تکی بات بیان کی۔ عباس، تمہیں یاد ہے ایک بار تم نے مجھے کہا تھا کہ تم پر میرا ایک قرض ہے اور اگر زندگی نے تمہیں موقع دیا تو تم یہ قرض ضرور اتارو گے۔ اس نے ناسمجھی سے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ میں اتنا کم ظرف تو نہیں کہ محض 2 بوتل خون کی قیمت مانگوں، مگر آج بہت مشکل میں ہیں ہم۔ آج تم میرا وہ احسان برابر کر دو گے اگر وقتی طور پر اس لڑکی کو اپنا لو، بھلے بعد میں چھوڑ دینا۔ اور عباس، یقین کرو، تم ایک مرتبہ اس لڑکی کو دیکھو۔ اگر اس لڑکی کا کردار ٹھیک ہوتا تو کوئی اچھے سے اچھا انسان بھی اس کو رد کرنے کی جرات نہیں کر سکتا تھا۔ الیاس، اگر اس لڑکی کو سمجھانے کی کوشش کریں، اسے بتائیں کہ آصف کتنا بڑا فراڈیا ہے، شاید وہ سمجھ جائے۔ انہیں آصف کے کردار سے نہیں، اس کی دولت سے دلچسپی ہے۔ میرے خیال میں وہ آصف کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ اب زیادہ سوچ بچار کا وقت نہیں ہے، ہمیں فوراً نکلنا ہوگا۔ نام کیا ہے اس لڑکی کا؟
अब्बास ने बेध्यानी में पूछा। फरवा। अकरम ने जवाब दिया। अब्बास बुरी तरह चौंका था। अपने सामने अब्बास को देखकर उसकी आंखें हैरानी से फट गईं। क्या सर अब्बास ने उसने सोचा। दरवाजा खुलने की आवाज पर उसने मुड़ कर देखा। अपनी माँ को कॉल करो और उससे कहो कि थाने से तुम्हारे अगवा की रिपोर्ट वापस ले। अब्बास ने उसे घूरते हुए अपना मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया था। क्या मतलब। मेरा मतलब ये है कि तुम्हारी माँ ने मेरे खिलाफ तुम्हारे अगवा का पर्चा कटवाया है। फरवा पर हैरानी का एक और हमला हुआ और लरजते हाथों से मोबाइल थामा। आप थाने से अगवा की रिपोर्ट वापस ले लें, मैं अपनी मर्जी से आई हूँ। मेरी बात सुनो, मैं इतनी आसानी से रिपोर्ट वापस नहीं लेने वाली। मैं इस मलिक ज़ादे को थाने, अदालत और मीडिया में इतना ख्वार करूंगी कि ये खुद ही बदनामी से घबरा कर तुम्हें छोड़ देगा। उसकी माँ बिफरी थी। अगर आपने आज ही दरख्वास्त वापस ना ली तो मैं आपके खिलाफ अपने बाप के कत्ल का पर्चा दर्ज करवा दूंगी। ढेर सारे आंसू उसकी आंखों से निकले और उसका चेहरा भिगो गए थे। दूसरी तरफ फारीना बेगम को गोया सांप सूंघ गया था। कॉल मुनकता करके वो वापस मुड़ी थी। आप मेरी बात सुने प्लीज, मुझे आपसे। नो नेवर, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। तुम बस एक बात याद रखना, मैंने तुम जैसी लड़की को अपने नाम से सिर्फ इसलिए बांधा है कि तुम जिस लड़की का घर तबाह करने जा रही थी वो मेरे मेरे लिए बहनों की तरह है, और जिंदगी में मुझसे कभी कोई तवक्को मत रखना। उसका पथरीला लहजा उसके अंदर खौफ की एक लहर दौड़ा गया था। अब्बास प्लीज, उसे रोक कर उसका बाजू थामा। डोंट टच मी। उसे शदीद गुस्से से धकेल कर वो घर का मरकजी दरवाजा बंद करके जा चुका था। गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज से परवा को अंदाजा हुआ था। उसकी नींद और थकन से भरी आंखों में सन्नाटा जैसे ठहर गया था। दरिया के किनारे बनी सड़क पर गाड़ी अपनी रफ्तार से भाग रही थी। एक तरफ दूर तक शफाफ दरिया फैला था तो दूसरी तरफ सरसब्ज पहाड़ों पर लगे बड़ी शान से सर उठाए फलदार पेड़ अपने झुकाव पर नाजां थे। ड्राइविंग सीट पर मौजूद अब्बास मलिक की आंखों में उसके लिए एक बेरहम जज्बा था। उस जज्बे की सफाकी से पिछले एक हफ्ते के दौरान वो बेखबर न रही थी। परवा की आंखें एक पल के लिए उठी जहां खासी ऊंची दीवारों के दरमियान बने गेट पर गाड़ी का हॉर्न बज रहा था। थोड़ी देर बाद दोनों गेट वाह हुए तो झटके से गाड़ी अंदर आकर रविश पर रुक चुकी थी। इलियास के कहने पर वो उसे अपनी आबाई हवेली ले आया था। अब्बास मलिक उसी तुंदो तेज अंदाज में नीचे उतरा और इतने ही तेज कदम उठाता हवेली के अंदरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया था। वो बस उसे जाता हुआ देखती रही और उसकी नजरों से ओझल होने के बाद एक नजर हवेली के वसी और अरीज तहाते नजर फैले हुए दीवारों में घिरे रकबे पर डाली थी। स्याह बलदार मूंछों और दाढ़ी वाला शख्स दरवाज गाड़ी के करीब आया और ड्राइविंग सीट का दरवाजा खोलते हुए टिटक गया था। आप मलिक अब्बास के साथ आई हैं। वो शायद गाड़ी को यहाँ से हटाकर पोर्च में ले जाने के लिए आया था। उसने इस बात में सर हिलाया था। तो आप अंदर चली जाए ना। वो गाड़ी से कदरे हट कर उसके इंतजार में खड़ा हुआ तो मजबूरन उसे उतरना पड़ा था। सोनी, ओए सोनी। गाड़ी से उतरकर जब उसे एक कदम भी आगे ना बढ़ाया तो उस बंदे ने सामने से गुजरती लड़की को आवाज दी थी। ये प्रोने हैं मलिक जी के, इनको अंदर ले जाओ। वो सोनी की मैयत में अंदर आई थी। उसे तो अब्बास ने ये बताना भी गवारा न किया था कि वो उसे कहाँ लेकर आया है। अलबत्ता उस शख्स की बातचीत से उसे अंदाजा हुआ था कि ये अब्बास मलिक की हवेली है। हवेली के अंदर दाखिल होते ही सामने बने सिटिंग एरिया में इस वक्त हवेली के शायद तमाम अफराद ही जमा थे। सोनी के साथ उसे अंदर आता देख कर सबकी तवज्जो उसकी तरफ हो गई थी। कौन है सोनी। ये मेरे साथ आई है अब बेबी जान। सोनी के जवाब देने से पहले अब्बास खुद ही बोल पड़ा था और उसके जवाब ने वहां मौजूद अफराद को मजीद हैरान कर दिया था। और बीबी जान की आंखों में कई सवाल उतरे थे। आओ आओ बच्ची, यहाँ बैठो मेरे पास। उन्होंने फिलवक्त इन सवालों को मुलतवी करते हुए इससे पास बुलाया था। कौन है ये और किस रिश्ते से इसे यहाँ लाए हो अब्बास। उसकी माँ यानी सुरैया बानो का अंदाज खासा चुपता हुआ था। अम्मा, ये मेरे दोस्त की दूर परे की रिश्तेदार है, उसका आगे पीछे कोई नहीं, यहाँ रह लेगी। पिछले चंद दिनों से अब्बास के रवैये को देखते हुए फरवा को उसके रवैये पर हैरत नहीं हुई थी। ये यहाँ रहेगी किस हैसियत से। कोई हैसियत वैसियत नहीं अम्मा, बस हवेली में काम काज करे और बस। और फरवा की निगाहें अपने पैरों पर टिक गईं। मुलाजमाएं भी हम खानदान देख कर रखते हैं, हमारे नौकर भी नस्ल दर नस्ल चलते हैं अब्बास। इस लड़की को यहाँ लाते हुए ये बात नहीं सोची तुमने। सुरैया बानो ने आलल ऐलान अपनी नापसंदीदगी का इजहार कर डाला था। बस करो सुरैया, बीबी जान ने उन्हें टोका था। जाओ सोनी जाओ, इस बच्ची को मेरे कमरे में छोड़ो। बीबी जान ने उसे मुलाजमा के हवाले करते हुए हदायत दी थी। मर्दाने हिस्से की तरफ बिल्कुल मत जाना। घर में मर्द आए तो बीबी जान के कमरे में बैठना। इतने सारे मुलाजिम हैं मगर फिर भी माशाल्लाह हवेली के इतने अफराद के काम पूरे नहीं पड़ते। अब यहाँ रहना है तो काम काज करती रहना। दूसरे दिन सुरैया बानो ने उसे बुलाकर हदायत दी थी। उसकी आंखों में आंसू गोया ठहर से गए थे। क्यों, ये कोई नहीं जानता था। बस वही जानती थी कि इस मुख्तसर से अरसे में उसे क्या कुछ बर्दाश्त करना पड़ा था। सुरैया बानो अमली तौर पर हवेली की करता धरता थी। अब्बास मलिक और अब्बास मलिक की मां होने के साथ साथ उन्हें हवेली की बड़ी बहू होने का दर्जा भी हासिल था।
بیبی جان کے منہ سے جو بات نکلتی وہ ان کے بھائیوں اور بھابھیوں کے لیے حکم کا درجہ رکھتی تھی، مگر عملی طور پر بیوی جان اپنے کمرے میں ہی مقیم رہتی۔ وہ بے حد ہمدرد طبیعت کی مالک تھی۔ ان کے کمرے میں رہتے ہوئے فروا کو ان کی بے ضرر طبیعت کا اندازہ ہوا تھا۔ کچن سے ملحق ڈائننگ روم میں اس وقت ناشتے کے لوازمات پہنچائے جا رہے تھے۔ جب وہ بیوی جان سے پوچھ کر ان کا ناشتہ بنا لائی تو اس کے کان اپنے ذکر پر متوجہ ہوئے تھے۔ بیبی جان، سارے ہی مرد باہر آتے جاتے آپ کے پاس سے ہو کر آتے جاتے ہیں، ایسے میں یہ لڑکی ہر وقت آپ کے کمرے میں موجود ہوتی ہے تو انہیں جھجک ہوتی ہے۔ آپ یہی دیکھ لیں، اسے یہاں آئے اتنے دن ہو گئے اور عباس سے ایک بار بھی آپ کے کمرے میں نہیں گیا۔ ناشتے کھانے پر ملاقات ہو تو الگ بات ہے۔ بھابھی جان ٹھیک کہہ رہی ہیں، مہروز کو بھی کوئی کام ہو آپ سے تو مجھے بھیجتے ہیں، خود جانے سے اعتراض کرتے ہیں۔ چھوٹی چچی سائرہ نے بھی تائید کی تھی۔ میرا خیال ہے اس بچی کو بچیوں میں سے کسی کے کمرے میں شفٹ کر دیں، مہروز چچا نے رائے دی تھی۔ چلو ٹھیک ہے، بیٹا آپ فروا کو اپنے کمرے میں ساتھ سیٹ کر لینا۔ بی بی جان نے روئے سخن سمیرہ کی طرف موڑا تھا۔ او بی بی جان، آپ کو پتہ ہے مجھے اکیلے رہنے کی عادت ہے، یوں بھی میرے پیپرز شروع ہونے والے ہیں، مجھے اسٹڈیز کے دوران ڈسٹربنس ہوگی۔ سمیرہ دو ٹوک جواب دیتے ہوئے ذرا نہ ہچکچائی تھی۔ فروا نے ایک نظر لا تعلق بنے عباس پر ڈالی تھی۔ سریا بانو کو پہلے دن سے اس کا وجود ایک آنکھ نہ بھایا تھا۔ انہوں نے سونی سے پوچھا تھا کہ اس کے کمرے میں اس کی گنجائش نکل سکتی ہے۔ اس کے مثبت جواب پر وہ اس کے کمرے میں شفٹ کر دی گئی۔ بی بی جان کو اعتراض ہوا مگر اس نے انہیں مطمئن کر دیا تھا۔ بی بی جان، مہمان ایک دن کا ہوتا ہے، 2 دن کا ہوتا ہے، مجھے کب تک رہنا ہے پتہ نہیں، اس نے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا تھا۔ انہوں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ بی بی جان فروا کی زبانی جان چکی تھی کہ اس کے ماں باپ مر چکے ہیں اور وہ بھری دنیا میں اکیلی ہے۔ انہوں نے وہ رات اس کے بارے میں سوچتے ہوئے گزار دی تھی۔ سونی نے اسے بتایا تھا، لوگ کہتے ہیں کہ اس حویلی میں شادیاں راس نہیں آتی۔ اس کی ایک مثال تو بی بی جان تھی۔ ناکام ازدواجی زندگی کے بعد زندگی کے ماہوں سال بھائیوں کے ساتھ گزار رہی تھی۔ دوسری مثال ارباز ملک تھے، جو 2 شادیوں کے بعد 4 بچوں کو یتیم کر کے روڈ ایکسیڈنٹ میں چند سال پہلے ملک عدم سدھارے۔ پھر ممتاز ملک تھے، جن کی پہلی شادی اس وقت انجام کو پہنچی جب ان کی بیوی ان کے دوسرے بیٹے کو جنم دیتے ہوئے فوت ہو گئیں۔ پہلی اولاد فواد تھا، جو دوسری ماں کی عدم توجہ اور پھر باپ کے دبئی شفٹ ہونے کے بعد بی بی جان کی توجہ اور کے باوجود اپنی ایک الگ روش اپنا چکا تھا، اور جو نفرت سے دوسری ماں سے ملی تھی وہ ہر جگہ تقسیم کرنا اپنا فرض سمجھتا تھا۔ ایسے میں اس کی نظریں کرم فروا پر پڑی تھی اور اس کی نظریں فروا کو لرزا دیتی تھیں۔ بی بی جان دوسری حویلی رہنے کے لیے گئی ہوئی تھی۔ حویلی کے اسٹور نما کمرے میں اسے اکیلے سوتے ہوئے تیسرا دن تھا۔ سونی کی ماں بیمار تھی اور وہ 3 دن سے اس کے تیمارداری میں مصروف تھی۔ ایسے میں شبنم کے ساتھ کام نپٹاتے ہوئے اس پر کام کا بوجھ بڑھ گیا تھا۔ وہ دن بھر کے تھکے وجود کو لیے بستر پر دراز تھی۔ اسے یوں محسوس ہوا اس اسٹور نما کمرے کے دروازے کو کوئی دھکیلنے کی کوشش کر رہا تھا، جس کے دروازے کے اندر سونی نے اینٹیں رکھ دی تھیں۔ وہ چونک کر اٹھ بیٹھی تھی۔ اگلے پل آہستگی سے دروازے کا پٹ ہوا اور اندر آتے وجود کو دیکھ کر فروا کی آنکھیں نہ صرف پوری کی پوری کھلیں بلکہ خوف کی ایک لہر اس کے وجود میں دوڑ گئی تھی۔ اس کا دوپٹہ بستر میں رہ گیا تھا اور وہ دوڑتے قدموں سے لاؤنج سے ہوتی ہوئی حویلی کے مکینوں کے رہائشی کمروں کی طرف دوڑی تھی۔ یہ جانے بغیر کے لٹیرے بھلا کب میدان میں ٹھہرتے ہیں، یہ دیکھے بغیر کے فواد تو اسے ہاتھ سے جاتے دیکھ کر کب کا مردانے حصے کی طرف رفو چکر ہو گیا تھا۔ اسے کس دروازے پر دستک دینی ہے، کہاں بچاؤ کے لیے فریاد کرنی ہے اور کہاں پناہ کی درخواست کرنی ہے، یہ سوچنے کی اس کے پاس فرصت نہیں تھی۔ بس لاشعور کے اندر یہ احساس تھا کہ کوئی اس کے سر پر اپنے سہاگ کی چادر ڈال کر یہاں لایا تھا، چاہے کسی اور کے علم میں نہ ہو، مگر اس پر اس کی عزت و ناموس کی حفاظت فرض تھی، بھلے سے ان حالات میں صحیح۔ مگر وہ جو رشتہ کاغذ پر بنا تھا وہ اتنا مضبوط ضرور تھا کہ اس کے ننگے سر پر چادر ڈالنے کی ذمہ داری ضرور پوری کرے گا۔ اس احساس نے اسے عباس ملک کے دروازے پر دستک دینے پر مجبور کیا تھا، اور دستک کیا دیتی، وہ تو گویا دروازے سے ٹکرا کر اندر گرنے کے انداز میں داخل ہوئی تھی، اور عباس جو بھی تھوڑی دیر پہلے نیند کے احساس سے پلکیں مون چکا تھا، اس کے طوفانی انداز سے یکدم ہڑبڑا کر اٹھا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ اس پر نظر پڑتے ہی انتہائی خشمگین انداز میں دریافت کیا تھا۔ عباس، کیا بات ہے؟ آخر بولو بھی۔ اس کے لرزتے کانپتے سردی سے کسی دوپٹے یا چادر سے بے نیاز وجود پر ایک نظر ڈالی تھی۔ وہ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ بند کرو بکواس، یہ کیا حرکت ہے؟ اگر اس وقت میں یہاں کوئی دیکھ لے۔ تیش سے اس کی حالت بری تھی، میں سچ کہہ رہی ہوں، سونی نہیں ہے تو بازاری عورت اب یہ ہتھ کنڈے استعمال کرو گی مجھ پر۔ اگلے پل اسے دھکا دے کر باہر کرنا چاہا اور اس کا سر دروازے کے ہینڈل سے ٹکرایا تھا۔
اس کے سر میں درد کی ایک لہر اٹھی، مگر عباس کے الفاظ تھے یا پھر کوڑے، اس نے الفاظ ادا کیے تھے یا اسے کانٹوں پر گھسیٹ لیا تھا؟ چوٹ کے احساس سے سنبھل کر وہ لڑکھڑا کر باہر نکلی تھی اور اسے کھٹ سے دروازہ اندر سے بند کیا تھا، مگر فروا نے وہ رات اس کے دروازے کے باہر گزار دی تھی۔ کئی بار سردی سے سن ہوتے وجود کے ساتھ اس کا دل چاہا وہ سامنے کچن میں جا کر چولہا جلا کر اس کے پاس بیٹھے، مگر وہ اتنی ہمت بھی نہ کر سکی کہ فواد کا خوف اس کے انگ انگ میں رچ بس گیا تھا، اور جو تذلیل عباس نے سونپی تھی وہ روح سے لپٹ لپٹ گئی تھی۔ کتنی سخت جان تھی وہ کہ گزری رات کے بعد بھی زندہ تھی، نم آنکھوں کے ساتھ دوپہر کی دھوپ کے نرم گرم احساس تلے حویلی کے صحن میں گھاس کو نوچتے ہوئے اسے سوچا تھا۔ سونی واپس آ گئی تھی، اس کی طبیعت خراب محسوس کر کے اس کے کام بھی اپنے ذمے لے لیے تھے۔ اگر کبھی سونی پھر سے چھٹی پر ہوئی اور مجھے اکیلے سونا پڑا تو؟ صبح سے کتنی مرتبہ یہ سوال اس نے خود سے کیا تھا۔ سوچتے سوچتے یوں ہی اس نے نظریں اٹھائیں اور اس کی نظر حویلی کے سامنے اس حصے پر پڑی تھی جہاں بیٹھا فواد کب سے اسے جانچتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ رات تو پھر رات ہوتی ہے، یہاں تو دن میں کئی بار اسے اس کی غیر مہذب نظروں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں طیش کی ایک لہر اس کے وجود میں دوڑ گئی۔ وہ تیز تیز قدموں سے چلتی اس کے سر پر آن ٹھہری تھی۔ زہ نصیب، آج تو لوگ خود ہمارے پاس چل کے آ گئے۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ کیوں نہیں بھائی، آپ کی بات نہیں سنیں گے تو؟ فواد نے شاید اس کا تم کہنا محسوس نہیں کیا تھا۔ فواد، میں تمہارے بھائی کے نکاح میں ہوں، میرا نہیں تو اس کی عزت کا کچھ خیال کر لو۔ فواد کی آنکھوں میں دنیا جہان کا استجاب آن سمٹا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو تم؟ کیوں اتنے آسان الفاظ تمہاری سمجھ میں نہیں آئے؟ اس کا لہجہ قہر آلود تھا۔ اگلے پل اس نے فواد کی نظروں میں ایک عجیب سی لہر دوڑتے دیکھی تھی، جسے شدید خوف یا غصہ یا پھر وہ کوئی نام نہیں نہ دے سکی۔ اگر ایسا ہوتا تو عباس خود نہ بتا دیتا، اسے کون سی مجبوری تھی؟ تمہارے ان سوالوں کا جواب میرے پاس نہیں ہے، اگر یقین نہیں آتا تو اپنے بھائی سے خود پوچھ لو۔ فواد کی نظریں یوں جھکیں کہ پلٹنا ہی بھول گئیں۔ فروا نے سکھ کا سانس لیتے ہوئے قدم واپسی کے لیے بڑھائے تھے، اور فواد تو رہائشی حصے کی طرف اگلے کئی دن نہیں آ سکا تھا۔ وہ بھلا عباس سے پوچھتا تو کیسے، اور عباس کو کیا جواب دیتا کہ اگر ایسی کوئی بات تھی تو اسے فروا سے کیوں پتہ چلی تھی؟ جو بات فروا نے کسی اور کو نہیں بتائی، وہ فواد کو کیوں بتائی؟ اور اس سے پہلے کہ وہ اس معاملے کا کھوج لگاتا، سب کچھ خود ہی سب کے سامنے آ گیا تھا۔ عباس کا رشتہ سریا بیگم کی بھتیجی سبحانہ سے طے تھا۔ وہ دبئی میں اپنے والدین کے ساتھ قیام پذیر تھی۔ اگلے ایک دو سال میں جب اس کی تعلیم مکمل ہو جاتی تو شادی ہو جاتی۔ ممتاز کے بیٹے تھے تو وہ ارباز کی دوسری حویلی میں مقیم بیٹیوں یعنی عباس کی چھوٹی بہنوں سے منسوب تھے۔ عباد تھا عباس کا چھوٹا بھائی۔ اس کا رشتہ سمیرہ سے طے ہونا زیر غور تھا، اور فواد، بھلا وہ اس لڑکی کو کیا تحفظ دے سکتا تھا؟ کئی ہفتے بی بی جان نے فروا کے بارے میں سوچتے ہوئے گزارے، اور مہروز ملک سے بھی مشورہ کر ڈالا تھا۔ مہروز کا بھائیوں میں دوسرا نمبر تھا، اور وہ بی بی جان سے سب سے زیادہ قریب تھے۔ دونوں بہن بھائی پہلے آپس میں مشورہ کرتے اور پھر حویلی کے باقی مکینوں کو اس معاملے میں شریک کرتے تھے۔ ان کے ساتھ مشورے کے بعد انہوں نے غیر متوقع طور پر دوسری حویلی کا ایک چکر لگایا تھا۔ وہ اپنے سب سے چھوٹے بھائی افراسیاب کی دلہن راحیلہ سے اس سلسلے میں بات کرنا چاہتی تھیں۔ راحیلہ کے بڑے بھائی سکندر کی شادی کے چند ماہ بعد بیوی سے علیحدگی ہو گئی تھی، اور وہ آرمی میں میجر تھا اور بے حد سلجھی ہوئی عادات کا مالک۔ اس کے والدین پھر سے لڑکی کی تلاش میں تھے۔ راحیلہ نے کئی بار ذکر کیا تھا کہ انہیں کسی اچھی خوش شکل لڑکی کی تلاش تھی، باقی بھلے سب کچھ واجبی ہو۔ زریں آپ کی راحیلہ سے بات ہوئی؟ واپسی سے اگلے دن ڈائننگ ٹیبل پر مہروز ملک بی بی جان سے پوچھ رہے تھے۔ ہاں، میری بات ہوئی تھی، راحیلہ تو سن کر بہت خوش ہوئی۔ فون ملا کر ماں سے میری بات کرائی تھی۔ ندرت تو میری بہت شکر گزار ہو رہی تھی کہ میں نے ان کے بارے میں اتنا اچھا سوچا ہے۔ کہہ رہی تھی کہ شہر کی بڑے خاندان والیوں سے بھر پائی، بس کوئی گھل مل کر گھر بسانے والی لڑکی مل جائے تو سکون سے زندگی گزارے۔ 2 ہفتے تک سکندر آ کر لڑکی دیکھ لے گا، باقی جس لڑکی کی تعریف آپ کریں گی وہ یقیناً قابل تعریف ہی ہوگی۔ بی بی جان نے خوشگوار انداز میں ساری تفصیل بتائی تھی۔ کس کی بات کر رہی ہیں بی بی جان؟ تمام افراد خاص توجہ سے ان کی گفتگو سن رہے تھے۔ سائرہ نے تجسس سے سوال کر ڈالا تھا، ارے یہ اپنی بچی فروا کی، میں نے راحیلہ سے بات کی ہے، اگر وہ سکندر کے لیے اس کا رشتہ لے لیں۔ اور سب سے زیادہ لا تعلق بنے عباس کے ہاتھ سے چمچہ چھوٹ کر پلیٹ میں گرا تھا۔ کیا مطلب بی بی جان، کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ اس کے انداز پر سب کی توجہ اس کی طرف گئی تھی، بالخصوص فواد نے اس کی توجہ کو طنز سے دیکھا تھا۔ تو اس میں اس قدر حیران ہونے کی کیا بات ہے؟ یہ بچی اب ہماری ذمہ داری ہے، اس کا اچھا برا سوچنا اب ہمارا فرض ہے۔ مہروز ملک نے ناصحانہ انداز اختیار کیا تھا۔
आप लोगों को ये सब सोचने की ज़रूरत नहीं है। उसका अंदाज़ तोश था, क्यों ज़रूरत नहीं है? अब क्या वो इस हवेली में सारी उम्र पड़ी रहेगी? हम ही उसके सरपरस्त हैं, उसके मुस्तकबिल की फ़िक्र नहीं करेंगे तो कौन करेगा? बीवी जान की दलील पर उसके पास कहने को कुछ नहीं था, ये जाने बगैर कि फवाद उसके मुतफक्किर अंदाज़ को गौर से मुलाहिज़ा कर रहा था। उसने चमचा दोबारा उठा लिया मगर बस इधर-उधर हिलाता रहा। अब्बास खाना ठीक से क्यों क्यों नहीं खा रहे? सुरैया बानो ने उसकी प्लेट पर नज़र डाली थी। 2 हफ्ते में सिकंदर आकर लड़की को देख लेगा फिर। उसकी सुई बीबी जान के अल्फाज पर अटकी थी और उसने माँ की बात पर तवज्जो दिए बगैर फौरी फैसला किया था। आज बताऊँ या कल, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? इस सिचुएशन में मुझे बताना तो पड़ेगा, तो फिर आज ही क्यों नहीं? बीबी जान, आप इस सिलसिले को रहने दें। मैं उस लड़की से निकाह करके उसे यहाँ लाया हूँ। उसे गोया वहाँ मौजूद अफराद के सर पर बम फोड़ दिया था। क्या कह रहे हो अब्बास? सुरैया बानो का पारा चढ़ गया था। पहले उस बेआसरा लड़की को हमारे सर पर बिठा दिया और अब बीवी की हैसियत से मुतारिफ करा रहे हो। सुरैया बानो की चीखती आवाज़ किचन में काम करती मुलाजमाओं के साथ परवा तक भी पहुंची थी। बीवी की हैसियत से नहीं। अब्बास ने गड़बड़ाकर वजाहत करना चाहिए। तो निकाह के बाद तुम्हारा और कौन सा रिश्ता बनता है उस लड़की से? मैं तो पहले दिन ही खटक गई थी अब्बास। अब हम हयात लाला को क्या जवाब देंगे? महरोज चचा कुछ नागवारी और बेचारगी के एहसास से मगलूब हो गए थे। बीवी जान बेहद हैरान और बिल्कुल खामोश थी। 3 दिन से ना सिर्फ बीबी जान ने चुप साध रखी थी बल्कि हवेली पर जैसे कोई सन्नाटा सता रही था। उस रोज उस मामले का फैसला करने के लिए हवेली के सब बड़े बीबी जान के कमरे में मौजूद थे। मैं तुम्हारी बात समझ नहीं पा रही सुरैया। भले तुम्हारी अपनी बेटियां नहीं है मगर तुम खुद तो किसी की बेटी हो ना। तुम्हारी कोई हक तलफी नहीं हुई थी। अरबाज ने तुम्हारे हकूक पूरे करते हुए जब दूसरी शादी औरत को अपनी जिंदगी में शामिल कर लिया था तो तुम्हारे वालदेन पर क्या गुजरी थी? तुमने कितना वावेला मचाया था। शौहर के गुजरने के 5 साल बाद भी तुमको उसकी बीवी और औलाद की शक्ल देखना गवारा नहीं है। और जब तुम्हारा बेटा किसी की हक तलफी कर रहा है, किसी यतीम बेआसरा लड़की को शरीय बंधन में बांध कर उसे गाफिल है, तो बजाय उसे समझाने के, उसे खौफे खुदा दिलाने के, तुम्हें अपने भाई की फिक्र पड़ी है। ना उस लड़की में ऐसा कौन सा नुक्स है कि उसके साथ ये सलूक किया जाए, और सुबहाना के लिए भी इस कदर परेशान होने की जरूरत नहीं है। उसके लिए अच्छा ही होगा। तवील बात के इख्तिताम पर उन्होंने कहा था, और अब्बास तुम कोई फैसला करो, या तो फरवा को वो हैसियत दो जिसकी वो हकदार है, या फिर उसे फारिग कर दो। कोई बुरा भला तलाक के बाद उसे मिल ही जाएगा जो उसका हाथ थाम लेगा। उन्होंने दो टोक अंदाज में अब्बास से कहा था। मैं रोज तुम ही इन माँ बेटे को समझाओ, तुम क्यों खामोश बैठे हो? मेरी समझ में नहीं आता कि हमने अपने बच्चों की तरबियत में ऐसी कौन सी कसर छोड़ी है जो ये शुतर बेमोहार बने फिरते हैं। बीवी जान के उखड़े अंदाज पर अब्बास खामोश होकर उनके नागवार तासुरात मुलाहिजा करता रह गया था। मेरा भाई मुझसे कतई ताल्लुक कर लेगा बीबी जान। सुरैया बानो ने अपना रोना रोया था। समझदार हुआ तो ऐसा नहीं करेगा। क्या उसे नहीं पता कि ये फैसले आसमान पर होते हैं, और इन सारी बातों का से क्या मतलब है? तुम क्या चाहती हो? उस लड़की से जान छुड़ा ली जाए किसी तरह? बीबी जान कभी इस अंदाज में बात नहीं करती थी। अगर करती थी तो हवेली के मकीनों को खामोश होना ही पड़ता था। बीबी जान बसदे इसरार उसे अब्बास के कमरे में छोड़ने आई थी। आए बीबी जान, आप मुझे बुलवा लेती। वो जो बेड पर नीम दराज कोई किताब पढ़ रहा था, उन्हें आते देख कर उठ बैठा था। मुझे तुम्हारी नालायकी ने ये ज़हमत गवारा करने पर मजबूर किया है। बेबी जान जवाबन उसके सर पर हाथ फेरते हुए कह रही थी। आओ फरवा, बैठो। खड़ी क्यों हो? वो उनकी बात पर मुस्कुराते हुए पहली बार उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ था। बीबी जान के साथ वो भी बेड के कोने पर टिक गई। अब्बास बीबी जान के साथ खुशगवार मूड में गपशप करता रहा, और जो ही वो कमरे से निकली उसका अंदाज संजीदा और पुरसोच हो गया था। उसने खशूनत भरी नजर उस पर डाली और जरा सा रुख मोड़कर साइड पर रखी किताब दोबारा से उठा ली थी। और फरवा के लिए तो वो एक निगाह ही काफ़ी थी, ये जानने के लिए कि उसकी ज़िंदगी में उसका मौजूदा मकाम क्या होगा। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उठ जाती, और अगर उठ जाती तो जाती कहाँ। तकरीबन घंटा डेढ़ मुताले के बाद उसने किताब बंद करके लाइट ऑफ की और कंबल तान कर सो गया। वो सुन होते वजूद के साथ अंधेरे को देखती रही। एहसास से इस कदर जामी थे कि उसे अपने गालों पर बेआवाज लुढ़कने वाले आंसुओं का भी एहसास न था। मगर कब तक? भूख और नींद इंसान को अता की जाने वाली वो जिबलतें हैं जो एहसास पर आ जाती हैं। ना जाने कितनी देर गुजरने के बाद वो उठकर बाहर चली आई। आहिस्ता से अपने और सोनी के मुश्तरका कमरे का दरवाज़ा धकेला था। अंदर आकर अपना कंबल और तकिया उठाया और वापस अब्बास के कमरे में चली आई थी। सोफे पर निढाल अपने नापसंदीदा वजूद को कंबल में छुपाते हुए कुछ सोचने की कोशिश करते हुए कम अज़ कम इस ज़िल्लत के एहसास को टिटोलना चाहा जो आज के दिन उसका मुकद्दर हुई थी।
مگر وہ کچھ سوچنے میں ناکام رہی تھی، وہ ناکام ہی تھی، اسے ہمیشہ ناکام ہی رہنا تھا۔ یہ اس کی قسمت کا فیصلہ تھا، اس کے وجود سے لپٹی سانس لیتی پروان چڑھتی دن بدن بڑھتی نفرت کا فیصلہ تھا۔ بی بی جان نے سختی سے اس کے حویلی کا کوئی بھی کام کرنے پر پابندی لگا دی تھی۔ ہاں، اس نے عباس کے کام اپنے ذمہ لے لیے تھے۔ وہ اس کے لیے ناشتہ بناتی، کھانا بناتی، اس کے کپڑے ملازمہ سے دھلواتی، خود استری کرتی، اور عباس وہ بے تکلفی سے اسے ناشتہ کھانا مانگتا، اسے اس قدر خوش اخلاقی سے پیش آتا کہ کئی بار وہ ہمدرد بن کر آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھنے پر مجبور ہو جاتی۔ مگر یہ سب کچھ تو سب کے سامنے تھا، اور جو کچھ دوسرے نہیں دیکھ سکتے تھے وہ یہ تھا کہ اپنے کمرے میں وہ اسے کلام کرنے کا روادار نہیں تھا، اس کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھتا، اس کی کسی بات کا جواب نہ دیتا۔ انہیں دنوں بی بی جان نے ولیمہ کا شوشہ چھوڑ دیا تھا جو ممتاز چچا کی بیٹی وردہ کی رخصتی کے ساتھ طے پایا تھا۔ بہار کے اولین دنوں میں جب کلیاں چٹکنے کو بےتاب تھیں، اسے حویلی کی باضابطہ بہو کا درجہ مل گیا تھا۔ اسے ہنسی آئی تھی۔ کئی بار بی بی جان اس سے پوچھتی، عباس اس کے ساتھ ٹھیک سے پیش آتا ہے، وہ خوش تو ہے نا، اور وہ انہیں مطمئن کر دیتی۔ البتہ سریا بانو کی آنکھوں سے تمسخر چھلکنے لگتا جب کبھی وہ عباس کے آگے پیچھے پھرتی۔ اس پرشور اور پر رونق حویلی میں سناٹے بھری جامد زندگی گزارتے اسے 4 سال بیت چلے تھے، اور ان 4 سالوں میں عباس نے اسے کیا دیا تھا؟ بہت کچھ۔ بے تحاشا نفرت اور حقارت سے نوازا تھا۔ لا تعلقی کی مار کے کوڑے اس کی تنہا روح پر برسائے تھے۔ یہ نہیں تھا کہ فروا نے اس کی طرف کبھی پیش رفت نہیں کی تھی، کتنی دفعہ اسے معافی مانگنے اور اسے حقیقت بتانے کی کوشش کی، مگر عباس ملک کے دل پر نفرت کی جو گرد جمی تھی وہ اسے صاف کرنے میں کبھی کامیاب نہ ہو سکی۔ اسے حویلی میں آئے 1 سال ہونے کو تھا۔ یہ تب کی بات تھی کہ اسے شیفون کے کپڑوں میں ٹھٹرتے دیکھ کر سائرہ چچی نے ٹوکا تھا، فروا، عباس سے کہو تمہیں شاپنگ کرا لائے، کچھ سویٹر اور شالیں دلا دے۔ جو آپ کو ڈھیروں حقارت اور نفرت سے نواز رہا ہو، آپ اسے کیا مانگیں؟ مگر یہاں اس کی مجبوری تھی۔ وہ حویلی کی عورتوں کو نت نئی شاپنگ، بننے سنورنے اور میچنگ اور مقابلے کا جنون تھا۔ ایسے میں وہ کسی کی تنقیدی نگاہوں میں نہیں آنا چاہتی تھی۔ 2 3 دن سوچنے کے بعد اسے عباس سے بات کرنے کی چاہنی تھی۔ میرے پاس سردیوں کے کپڑے نہیں ہیں، آپ دلا دیں گے؟ آپ لا دیں گے؟ وہ خاموش رہا تھا۔ اگلے کئی دن گزر جانے کے بعد بھی جب اسے اپنی بات کا کوئی جواب نہ ملا تو اس نے ایک بار پھر اپنا سوال دہرایا تھا۔ میرے پاس ایک چین ہے، اگر میں سونی کو بھیج کر سنار کو بیچ دوں، میرے پاس سردیوں کے کپڑے نہیں ہیں۔ اب ایسی نیچ حرکتیں یہاں بھی کر کے مجھے بدنام کرو گی؟ اس نے والٹ سے کافی سارے نوٹ نکالے، مگر اس کے ہاتھ میں دینے کے بجائے کمبل پر پھینک دیے تھے، گویا وہ اسے موسم کے سرد و گرم سے بچنے کے لیے چند جوڑے کپڑے کے بھی دلانے کا روادار نہیں تھا۔ مگر یہ بھیک، اس نے کمبل پر پھینکے جانے والے نوٹوں پر نظر ڈالی اور سمیٹ لیا، اور پھر اسے عباس کی طرف سے جو بھی ملا وہ اس نے اسی طرح سمیٹا تھا، چاہے نفرت اور دکھ ہی سہی۔ بیوی جان اس کی گود خالی ہونے پر تشویش کا اظہار کرتی اور انہوں نے اسے عباس کے ساتھ شہر بھیج دیا تاکہ وہ ڈاکٹر سے چیک اپ کرائے۔ وہ 2 دن اسے شہر والے گھر میں رہ کر تیسرے دن لوٹ آئی تھی۔ اسے پھر ہمت کی تھی، خود کو سنوارنے پر توجہ دی تھی، مگر اس کا نتیجہ بھی صفر نکلا تھا۔ سیاہ کڑھے ہوئے سوٹ میں عباس کو جوس دینے کمرے میں آئی تھی اور گلاس ٹیبل پر رکھنے کے بجائے اس کی طرف بڑھایا تھا۔ رکھ دو یہاں۔ عباس نے ایک ناگوار نظر ڈالی اور پھر دیکھتا ہی چلا گیا۔ 2 گلاس اس کے پاس رکھ کر باہر وہ گلاس وہ گلاس اس کے پاس رکھ کر باہر نہیں گئی، یوں ہی کمرے میں چھوٹے موٹے کام نپٹانے لگی۔ ادھر ادھر جاتی، فروا کے ملبوس سے اٹھتی، مسور کو خوشبو اس کے حواسوں پر چھانے لگی تو وہ اٹھ کر اس کے پاس آ گیا اور ایک طنز بھری نظر اس پر ڈالی تھی۔ تم کس خوشی میں اتنی تیار ہوئی ہو؟ میرا نفس اتنا بے لگام نہیں کہ یوں تمہارے بہکاوے میں آ جائے۔ اس کی انگلیاں فروا کے بازو میں گڑ گئیں۔ کیا سمجھتی ہو ان بازاری حرکتوں سے تم مجھے اپنی طرف متوجہ کر لو گی؟ فروا کے دل میں جیسے اسے کوئی نیزہ اتار دیا تھا۔ مجھے یوں مت کہیں عباس، اس نے جیسے التجا کی تھی۔ آنسو بے ساختہ بہہ نکلے۔ اس کے سفید رنگت میں جذبات کی شدت سے گلابیاں گھل گئی تھیں، اور سلکی دوپٹہ سر سے اتر کر کاندھے پر ڈھلکا تو اس کے ریشمی چمکدار بالوں نے گویا اس کے حسن کو دو آچا کر ڈالا تھا۔ مگر وہ عباس ملک تھا جس نے فروا کی قسمت قسمت میں اپنے ہاتھوں سے نارسائی لکھنے کا فیصلہ کیا تھا، اس عورت کی قسمت میں جس کے ماضی پر کسی اور مرد کا سایہ تھا۔ یوں فروا کے دل کی سرزمین سے امید اور گمان کے سارے پنچھی ایک ایک کر کے اڑتے چلے گئے تھے۔ ایسا بھی نہیں تھا کہ اسے صبر آ گیا ہو۔ اس نے کئی راتیں روتے ہوئے گزاری تھی اور دنوں بے کل پھری تھی، مگر کوئی اس کا اپنا نہ تھا جس سے وہ اپنا دکھ، اپنی پریشانیاں شیئر کرتی۔ کبھی اسے اپنا آپ یوں لگتا جیسے قسمت نے سب کچھ عطا کر کے بھی محروم رکھا۔ یہ کیا کم تھا کہ اس کی عزت محفوظ رہی، وہ عباس ملک کی قسمت میں لکھ دی تھی، مگر یہ احساس کہ وہ عباس ملک پر مسلط کر دی گئی کسی ناگوار بوجھ کی طرح، یہ اذیت یوں
اس کے دل کو اس طرح جلاتی کہ دم گھٹنے لگتا تھا۔ کچن کا دروازہ بند ہوتا یا کمرے کا وہ زور زور سے سانس لینے لگتی۔ کبھی کبھی سخت سردی میں چونک کر کمبل منہ سے اتارتی اور گھٹن کا احساس سے نکلنے کو باہر آ کر کھلے آسمان تلے اندھیری رات میں آن کھڑی ہوتی، مگر کون تھا جو اسے پوچھتا کہ وہ ایسا کیوں کرتی ہے؟ وہ اتنے سارے لوگوں کے درمیان تنہا تھی اور تنہا ہی زندگی جیے جا رہی تھی۔ انہی دنوں سبحانہ حیات اپنی فیملی کے ساتھ دبئی سے واپس آ گئی اور حویلی میں نئی بحث چھڑ گئی۔ سریا بانو کی یہی دلیل بہت کارگر تھی کہ 4 سال کا مرثہ نہیں ہوتا۔ انہوں نے اولاد کی خوشی دیکھنے کے لیے اتنا عرصہ انتظار کیا تھا، اور پھر یہ کیا کم تھا کہ سبحانہ پروا کے ہوتے ہوئے بھی عباس کی زندگی میں شامل ہونے کو تیار تھی۔ وہ اسے ایک دوسری لڑکی کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار تھی، تو انہیں بھی اپنے وارث کی خوشی دیکھنے کا پورا حق تھا۔ اس حق سے انہیں کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ طلائی زیورات کے ڈبے کھلنے لگے، چمکتے دمکتے ملبوسات سرسرانے لگے اور کہکہے گونجنے لگے۔ سبحانہ اور ان کی فیملی چند دن رہنے کے بعد حیات ملا جا چکی تھی، بس کبھی کبھار ان کا چکر لگتا۔ بی بی جان نے اعتراض کیا تھا کہ سب کچھ سادگی سے ہو جائے تو اچھا ہے۔ کیوں بی بی جان؟ پہلے تو عباس چپ چپاتے دلہن گھر لے آیا اور مجھے کچھ کرنے کا موقع ہی نہ ملا۔ مجھے بھی تو اپنے دل کے ارمان پورے کرنے دے۔ عباد ہے نا، اس کی باری پر سارے ارمان پورے کر لینا۔ کم از کم اس لڑکی کا تو احساس کر لو جس پر ہم یہ ستم ڈھانے جا رہے ہیں۔ زندگی کا کیا بھروسہ بی بی جان، اور یوں بھی میں حیات ملک کی بیٹی کو یوں ہی انگلی پکڑ کر لانے سے تو رہی۔ یہ بھی میرے بھائی کا احسان ہے کہ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد انہوں نے میری بات کا مان رکھا۔ وہ یہ نہ بتا سکی کہ سبحانہ ہی عباس کے بعد کسی کا نام سننے کو تیار نہ تھی۔ اور یہ تمام گفتگو سننے کے بعد عباس ملک نے کمرے میں آ کر ان 4 سالوں میں پہلی بار فروا کا چہرہ دیکھنے کی خواہش کی تھی، اور پہلی بار اس کے لیے سوچا تھا جو ایک کاغذی رشتے میں بندھی اتنے برسوں سے اس حویلی میں مقیم تھی۔ سونے سے قبل چھوٹے موٹے کام نپٹاتی، پانی کا جگ ٹیبل پر رکھتی۔ فروا کا چہرہ دیکھ کر اس کے اندر کوئی احساس نہ جاگا تھا۔ وہ کام ختم کروا کے سونے کے لیے لیٹ گئی اور منہ پر کمبل تان کر سو گئی۔ وہ سو گئی تھی، مگر عباس بہت دیر تک اس کے بارے میں سوچتا رہا، اور وہ سو سکتی تھی؟ اسے نیند کہاں آتی ہے جس کا سب کچھ لوٹنے والا ہو؟ اس کے پاس پہلے بھی کیا تھا، مگر اسے لگتا تھا اس سے پہلے ہی وہ مالا مال تھی۔ اسے عباس کے رویے اذیت دیتے تھے، اتنی اذیت کے درد برداشت کی حدوں کو چھونے لگتا تھا، مگر ایک آسرا تو تھا، وہ اس پر کوئی حق رکھتی تھی۔ تبھی اس کمرے میں رہتی تھی۔ اس حویلی میں کوئی اچھا برا مقام تھا تو عباس کی وجہ سے تھا۔ دن اور رات کی جن گھڑیوں میں چاہے اسے دیکھ سکتی تھی، اس کے پاس رہ سکتی تھی، وہ اس کے کام اپنے ہاتھوں سے کرتی، بھلے وہ اس کی بات کا جواب دے یا نہ دے۔ وہ اور جب سبحانہ آ جائے گی تو یہ بے نام سے تعلق بھی نہیں رہے گا، یہ مقام بھی اس سے چھن جائے گا۔ وہ اس کا وجود عباس کے آس پاس بھلا کیوں گوارا کرے گی؟ اور عباس، وہ اتنی نفرت کرتا ہے مجھ سے، شاید بھول ہی جائے کہ میں بھی یہاں ہوں۔ گپ اندھیرے میں کمبل کے اندر سوچتے ہوئے آنکھوں سے نکلتے آنسو اس کے بالوں میں جذب ہوتے رہے۔ میں کہاں سویا کروں گی؟ اب تو سونی بھی نہیں ہے کہ اس کے پاس سو جاتی۔ وہ شادی ہو کر دوسرے گاؤں میں چلی گئی تھی، اور اگر کبھی مجھے عباس سے کوئی بات کرنی پڑ گئی تو میں کس طرح کروں گی؟ وہ میری بات کا جواب ہی نہیں دیتا۔ اس کمرے میں سبحانہ کے سامنے آ کر میں کس طرح بات کر سکوں گی؟ نہیں، میں انتظار کیا کروں گی کہ کب وہ مجھے اکیلے نظر آئے اور میں اس سے بات کروں۔ کاش باقی زندگی بھی اسی طرح گزر جاتی جس طرح پچھلے 4 سال۔ وہ بے آواز آنسوؤں کے ساتھ سوچتی رہی۔ سبحانہ نے اسی کمرے کو اپنے لیے پسند کیا تھا، اور سریا بانو نے اس کے جہیز کا سامان زیادہ ہونے کا عذر پیش کر کے اس کی بات کو ترجیح دی تھی۔ کل شام تک اس کا سامان پہنچ جانا تھا، لہٰذا کل کے کاموں میں اولین فہرست اس کمرے کو خالی کرنے اور اچھی طرح صفائی کرنے کے بعد یہاں سبحانہ کا سامان سیٹ کروانے کی تھی۔ یہ بات سریا بانو ملازماؤں سے بات کرنے کے دوران کئی بار جتا چکی تھی۔ اسی شام انہوں نے ڈھولک رکھوا دی تھی۔ دوسری حویلی سے لڑکیاں آ گئیں تو خوب رونق لگ گئی تھی، اور وہ بہت دیر سے مردانے حصے سے اٹھ کر آیا تھا۔ جب وہ سو چکی تھی، گیتوں کے بول اور ڈھولک کی تھاپ یہاں تک سنائی دے رہی تھی، اور وہ جو کبھی اس طرف نظر اٹھا کر دیکھنا گوارا نہیں کرتا تھا، اس کا دل چاہا اس وقت وہ فروا کا چہرہ دیکھے، اس کے تاثرات دیکھے، مگر وہ منہ میں کمبل چھپائے لیٹی تھی، پتہ نہیں سو رہی تھی یا جاگ رہی تھی۔ شاید رات کا آخری پہر تھا، کیونکہ سر شام سجدے والی محفل اور خوشیوں کی جھنکار اس وقت سناٹے میں بدل چکی تھی۔ اسے ویسا ہی گھٹن کا احساس ہوا تھا جیسے پچھلے کئی مہینوں سے وہ اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی، اور صرف کمرے ہی سے ہی نہیں بلکہ لاؤنج سے گزرتی ہوئی کھلے آسمان تلے آن بیٹھی اور زور زور سے سانس لینے لگی۔ دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آہٹ پر عباس کی آنکھ کھلی، اور وہ اسے کمرے سے غائب پا کر باہر آ گیا۔ وہ سیڑھیوں کے نیچے بلب کی ملگجی روشنی میں گھٹنوں پر سر گرائے بیٹھی تھی۔ کچھ دیر لاؤنج کے دروازے میں کھڑا اسے دیکھتا رہا، پھر پلٹ گیا۔ عباس کی نیند بھی روٹھی ہی رہی تھی۔ حیرت انگیز طور پر وہ بھی وہی سوچ رہا تھا جو پچھلے کئی مہینوں سے فروا سوچ رہی تھی۔
अगर सुबहाना उसके शरीके सफ़र हो गई तो इस कागज़ी रिश्ते से बंधी वो इस हवेली में सारी उम्र गुज़ार देगी और ये ज़िंदगी उसके लिए कैसी होगी। और ये पहली बार हुआ था कि उसके रत जगह में अब्बास भी शरीक था, मगर वो बेखबर थी। उसे अगले रोज़ अब्बास के कमरे का सारा सामान निस्बतन एक छोटे कमरे में मुंतकिल कर दिया गया, जिसमें एक ज़िंदा नफूस भी शामिल था। वो गांठों के बिस्तर पर गुजरने वाली पहली रात नहीं थी, मगर फरवा को यूं लगता था इतनी अजियत भरी लंबी रात उसकी जिंदगी में उससे पहले कभी नहीं आई थी। अब्बास के कमरे को सजाकर बंद कर दिया गया था। सुबहाना को रुखसत होकर हवेली आ जाना था। हस्बे मामूल हॉल कमरे में हवेली की लड़कियों ने रौनक लगा रखी थी। ये कमरा निस्बतन हॉल के ज़्यादा नज़दीक था। पहले वो अब्बास के कमरे में रहती थी, मगर अब ये कमरा बीबी जान ने उसके लिए खाली करवाया था कि आज अब्बास सोने के लिए उस कमरे में आएगा। जितने माहों साल वो इस हवेली में गुजार चुकी थी, ये इतनी बड़ी बात नहीं थी, मगर उसके आसाब पर बुरी तरह सवार थी। पहले की तरह कारपेट पर अपना बिस्तर लगाए वो एक कोने से दूसरे कोने तक चक्कर लगाती रही। ऊपर से ढोलक की थाप और गीतों की झंकार उसके आसाब पर हथौड़े की तरह बरस रही थी। वो बहुत इंतजार के बाद सोने के लिए लेट गई, मगर नींद इतनी मेहरबान कब थी कि बुलाने से आ जाती। किस्मत किसी के हिस्से की खुशियाँ उठाकर दूसरे की झोली में डाल दे तो उसे ये सब समेटते देखना, अपने दामन भरते देखना कैसा लगता है? ये इस वक़्त कोई उससे पूछता, क्या ज़रूरी है कि मैं ये सब देखूँ? मैं यहाँ से जा नहीं सकती क्या? सोचते-सोचते जाने कैसे उसकी आँख लग गई थी। कोई वहशत सी दिल पर तारी हुई थी, जिसने उसे नींद से परेशान कर डाला था। दिमाग में कोई सोच ना थी, ना दिल में कोई ख़्याल। ये अज़ियत, ये वहशत जिस्म से रूह का नाता छीन लेने वाली थी। थोड़ी देर वो ऐसे ही बेहाल पड़ी रही थी और फिर कुछ सोचे बगैर उसने उठकर वॉशरूम में जाकर वज़ू किया और बाहर चली आई थी। 2 रकअत नफ़ल उसने बगैर जाए नमाज़ के खुले आसमान तले घास पर पड़े और दुआ के लिए हाथ उठाए, मगर ज़हन बिल्कुल खाली था। या रब, मैं क्या मांगूं? मैं भला अब क्या मांग सकती हूँ? बस आंसू थे जो रुखसारों पर गिरते चले गए, और भला अब हो भी क्या सकता है? इस हवेली के बेरहम मकीन मेरी किस्मत का फैसला बहुत दिन पहले कर चुके थे, और उनके सामने मेरी हैसियत ही क्या है? उनके दिलों में, उनकी जिंदगियों में मेरी क्या बुकत? अब तो बस कल आखिरी दिन है, शायद उससे ज्यादा सख्त मकाम अभी और बाकी हों। वो बेरब्त सा सोच कर कुछ भी मांगे बगैर मुंह पर हाथ फेर कर उठ खड़ी हुई हुई थी। वो वापस आकर सोने के लिए लेटी तो रात के इस आखिरी पहर में दिल पर छाया बोझ किसी हद तक कम हो चुका था, और हवेली की रौनकें भी सन्नाटे की गोद में जा छुपी थी। थोड़ी देर के लिए उसकी आंख लग गई, मगर फजर की अजान के अल्फाज उसके कानों में पड़े तो आंख खुलने पर याद आया, सुबह होने वाली है। वो दिन तलू होने वाला है जिसका तस्वुर ही उसे वहशत जदा कर देता है। वो दिन पूरे करोफर के साथ उसकी जिंदगी में तलू होने वाला है। शायद कभी गुरूब ना होने के लिए रगे जहाँ को काटती अजियत उसका अहाता करती रही। अभी थोड़ी देर में बारात रवाना होने वाली थी जब वो मुलाजमा के बुलावे पर बीबी जान के कमरे में आई थी, और उनके कमरे में दाखिल होते ज़रा सी रुकी। उनके पास अब्बास बैठा था। बीबी जान ने बतौर ख़ास उसके लिए सूट सिलवाया था, वही देकर कपड़े तब्दील करने को कहा था। साथ ही उन्होंने अब्बास को बीवियों के दरमियान मुसावात बरतने के हुक्म से मुतल्लिक इस्लामी अहकामात बताए, और फरवा को यकीन दहानी करवाई कि वो उसके हकूक़ से मुतल्लिक कोई कोताही नहीं करेगा। बीबी जान के इसरार पर वो उन्हीं के कमरे के वॉशरूम में तेज़ी से घुस गई, और ना सिर्फ कपड़े तब्दील किए बल्कि मुंह भी धोकर लौटी थी। इधर मेरे पास आकर बैठो। अब्बास तैयार होने के लिए अपने कमरे में चला गया तो बीवी जान ने उसे पास बैठने के लिए कहा था। मैं जानती हूँ मेरी बच्ची, तुम इस वक्त किस तकलीफ से गुजर रही हो। तुम्हारे लिए ये बहुत बड़ा इम्तिहान है। यकीन करो, मैं ऐसा कभी ना होने देती अगर तुम्हारी गोद हरी हो जाती, मगर ये तुम्हारी किस्मत। वो उसे पास से बिठाकर समझाने लगी, और फिर पुरसोच अंदाज में उसका चेहरा देखा था। तुम रोई हो? वो बगौर उसे देख कर पूछ रही थी। नहीं, उसे सर हिलाया था। हिम्मत से काम लो। अगर अल्लाह ने मर्द को 4 शादियों की इजाज़त दी है, तो औरत के अंदर बर्दाश्त भी पैदा की है, वही सब्र पर अजर भी देता है। उन्होंने उसे समझाया था, जाओ अब्बास की तैयार होने में मदद करो, फिर मेरे पास आ जाना, फिर माँ बेटी मिलकर बैठेंगे। फरवा ने अब्बास के कमरे की तरफ जाते हुए सोचा था, बीबी जान से बात करना चाहिए। मेरा इस हवेली में रहना कौन सा ज़रूरी है? मैं कहीं और चली जाऊँ, या फिर अभी अब्बास से बात करूँ? फिर पता नहीं कब मौका मिलेगा। क्या बात है? अब्बास नहाकर वॉशरूम से निकला तो उसे कमरे के बीचों बीच मुस्तरिफ सा खड़े देखा। हल्के जर्द रंग का शिफॉन का एम्ब्रॉयडर्ड सूट जहाँ उसके मुतनासिब सरापे पर बहुत जच रहा था, वहीं उसकी रंगत में घुली जर्दियां भी नुमाया कर रहा था। मुझे बीबी जान ने भेजा है तैयार होने में, मैं आपकी मदद करूं? जूते निकाल दो, मुख्तसरन कहकर वो बालों में ब्रश फेर रहा था। परवा जूते उसके पास रख कर पीछे मुड़ी और फिर सोफे पर टिक गई। फिर खुद ही थोड़ी देर बाद खड़ी हो गई। वो परफ्यूम स्प्रे करते हुए अपनी तैयारी को फाइनल टच दे रहा था। अब्बास, उसके होंठ जरा सा फड़फड़ाए थे।
अब्बास ने रुक कर उसकी तरफ देखा, तभी सुबहाना की खाला नज़ाकत और सुरैया बानो अंदर दाखिल हुई थी। अब्बास बेटा, सब इंतज़ार कर रहे हैं, कितनी तैयारी रहती है तुम्हारी। नज़ाकत ने अब्बास से कहा, फिर उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। ए है, तुम इधर किधर? भई, ये तो बदशगुनी हो गई। तुम्हें अलग कमरा दिया तो है, फिर यहाँ क्यों आई हो? उसने फरवा को हाथ सा लताड़ा था। बेटा, तुमने तो तैयारी में औरतों को भी पीछे छोड़ दिया, अभी तो रस्में करने में भी वक्त लग जाएगा। सुरैया गोया उसे नजरअंदाज करके अब्बास से कह रही थी। उन तीनों ने कमरे से बाहर का रुख किया और फरवा को यूं लगा अब तक वो उसका था, अब उसे छोड़कर जा रहा था। अब वो कभी लौट कर नहीं आएगा, वो कभी अपनी बात उसे कहीं नहीं कह सकेगी। ये एहसास इतना शदीद था कि वो खड़े कद से नीचे गिरी और उसका सर कॉर्नर से टकराया था, जिस पर रखा गुलदान टूटकर नीचे गिरा। तीनों ने पलट कर देखा था। कांच टूटे तो आवाज आती है, इंसान खामोशी से टूट जाते हैं। ये उस रोज एडवोकेट अब्बास मलिक को पता चला था। नर्वस ब्रेकडाउन के शदीद हमला से होश में आने में उसे 30 घंटे लगे थे, और होश में आने के बाद डॉक्टर्स ने चेक करने के बाद उससे मिलने की इजाज़त दी। वो आहिस्तगी से उसके बेड के पास आन खड़ा हुआ था। मुझे यहाँ कौन छोड़कर गया है? मुझे बहुत घुटन महसूस हो रही है, मुझे बाहर जाना है। उसके अल्फाज से झलकता शदीद अदम तहफ़्फ़ुज़ अब्बास को बेचैन कर गया था। अच्छा, पहले आप ये मेडिसिन ले लें, उसके बाद देखते हैं। नर्स ने टैबलेट और पानी का ग्लास उसकी तरफ बढ़ाया तो वो खामोशी से टैबलेट लेकर पानी पीने लगी थी। अब्बास की तरफ पुश्त थी, अभी तक वो उसकी यहाँ मौजूदगी से बेखबर थी। आप इनका ख्याल रखिएगा, फिलहाल उनसे ज़्यादा बात ना करें। नर्स ने अब्बास को मुखातिब किया तो फरवा ने पलट कर उसे देखा और देखती चली गई। उसकी आंखों में इतना खालीपन था कि अब्बास को अपनी सफाकी पर शदीद गुस्सा आया था। उसका सर कॉर्नर से टकराने से जख्मी भी हुआ था। उसके माथे और सर के गिर्द सफ़ेद पट्टी थी। कितनी कसम पुरसी की हालत में पहुंच गई थी वो उसकी वजह से। क्या कह रहे हो अब्बास? ये कोई वक्त है इस फैसले का? ये तो सुबहाना की जिंदगी को दागदार करने वाली बात है, और दो खानदानों की इज्जत का सवाल भी। बीवी जान उसका फैसला सुनकर हैरान रह गई थी। बीवी जान, आप देखें तो फरवा मौत के मुंह में पहुंच गई, और डॉक्टर्स का कहना है उसकी जान को खतरा है। तो उसका ख्याल तुम्हें पहले करना चाहिए था। तुम और तुम्हारी माँ ने फैसला कर लिया और उससे पूछे की जहमत गवारा नहीं की। तुम उसे इजाजत लेते, उसे कायल करते, और यूं भी इतना वक्त नहीं गुजरा था। अभी भी कोई वक्त नहीं गुजरा, अभी भी हम उस गलती की तलाफी कर सकते हैं। उसके पशेमान अंदाज पर वो उलझ गई। कैसी गलती है बास? पहले तुमने इतने आराम से सुरैया के फैसले की तायद कर दी, और अब तुम इस फैसले को गलती करार दे रहे हो। मुझसे गलती हुई बेबी जान, मैंने आपसे गलत बयानी की थी। मैं फरवा को किसी डॉक्टर के पास लेकर गया ही नहीं, मैंने उसे बीवी की हैसियत से कबूल ही नहीं किया। अब्बास, बीबी जान ने गुस्से से उसका हाथ झटका था। ड्राइवर को बुलाओ और उससे कहो मुझे गांव छोड़ आए। ऐसा मत कहे बीबी जान, आप फरवा के पास रुके, फरवा को आपकी जरूरत है। मैं उसका सामना नहीं कर सकती, बस मुझे गांव जाना है, तुम जानो और तुम्हारे मसले। वो उसके रोकने के बावजूद शदीद दिल बर्दाश्ता होकर रवाना हो गई, तो मजबूरन उसे फिरोज चचा को फोन करना पड़ा था, जो उसके इस फैसले को सुनकर हैरान परेशान हो गए, मगर उसने एक मुतबादिल हल भी तो पेश कर दिया था। मैं बहुत शिद्दत से तुम्हारे ठीक होने का इंतजार कर रहा हूँ। अब्बास ने उसके सामने बेड पर बैठते हुए कुछ बेतुके से अल्फाज कहे थे। ना जाने क्यों इस वक्त उसे लग रहा था कि जो अल्फाज उसे परवा के सामने अदा करने हैं, उन्हें चुनना और अदा करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम था। जो दुख, जो अजियत तुम्हें मेरी तरफ से मिली, उसकी तलाफी अल्फाज से तो मुमकिन नहीं, मगर इतना यकीन दिलाता हूँ कि आइंदा कभी भी तुम्हें मेरी तरफ से कोई शक, कोई दुख, कोई परेशानी नहीं होगी। ये मेरा वादा है तुमसे। और जो वक्त गुजर गया उसे मैं वापस तो नहीं ला सकता, मगर उसकी तलाफी करने की कोशिश जरूर करूंगा। अब्बास ने उसके सर्द हाथ अपने हाथों में थाम लिए। मेरी इस बात समझ में आ रही है। अपनी बात के इख्तिताम पर उसने गौर से देखते हुए पूछा था। ना जाने इस वक्त वो किस जहनी कैफियत से गुजर रही थी, जवाबन उसे कुछ न कह सकी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। 6 रोज बाद जब वो अब्बास के हमरा हवेली की रविश पर उतरी तो बीवी जान सायरा चची और दो मुलाजमाओं के साथ फौरन बाहर आ गई और बेहद मोहब्बत से उसे थाम कर अंदर ले आई। अलबत्ता अब्बास की तरफ उन्होंने नजर उठाकर देखना भी गवारा नहीं किया था, और अब्बास जो गाड़ी से सामान निकालकर मुलाजमा के हवाले कर रहा था, बेख्तियार दिल मुसविस करके रह गया। बीबी जान उसे कमरे में ले आई थी। सुबहाना को शमरेज के संग एक लंबी बहस और तमीज के बाद खानदान के बुजुर्गों के फैसले के तहत विदा कर दिया गया था, और उसका सारा जहेज भी दूसरी हवेली में मुंतकिल किया जा चुका था। अब्बास का कमरा वैसे ही सेट कर दिया गया था। सुरैया बानो और सायरा चची उसकी इयादत करके चली गई तो बीबी जान भी उसे आराम करने की ताकीद करके उठ गई। बीबी जान, प्लीज आप मुझसे नाराज ना हो, मैं खुद बहुत टेंशन से गुजरा हूँ, वो उनकी गोद में सर रख कर कह रहा था।
मेरा खुद पर भी एतबार नहीं रहा। अब्बास, मुझे यकीन नहीं आता कि तुम किसी भी जीते जागते इंसान के साथ ये सलूक कर सकते हो। पता नहीं बीबी जान मुझे क्या हो गया, वरना जितनी अच्छी वो आपको लगती है मुझे उससे ज्यादा अजीज थी, मगर पता नहीं क्यों मैं इतना बेरहम हो गया था। अब मेरे साथ ड्रामा कर रहे हो या? वो मशकूक हुई। नहीं बीबी जान, मैं उसका बहुत ख्याल रखूंगा। अम्मा मुझसे क्यों नाराज है? उन्हें यकीन दहानी करा कर वो पूछने लगा था। उसे तो ये पसंद नहीं था कि दूसरी हवेली में कोई खुशी गमी में शरीक हो। उसकी भतीजी हमेशा के लिए वहां चली गई। ज़हन हर सोच से खाली और दिल हर जज्बे से आरी हो गया था, मगर बीबी जान के निपटने पर 3 दिन बाद उसने नहाकर कपड़े बदले थे। ईशा की नमाज पढ़ रही थी जब अब्बास कमरे में आया था। वो बेड पर नीम दराज उसे महवियत से देखता चला गया। नमाज खत्म करके भी वो सर घुटनों पर टिका कर जाए नमाज पर बैठी रही तो अब्बास ने उसे आवाज़ दी। जी। वो बेड के पास आकर रुकी। बैठो इधर। उसे साइड पर इशारा किया तो वो टिक गई। उसके ताबेदार अंदाज को अब्बास ने बहुत गौर से देखा था। कब तक फर्श नशीन रहने का इरादा है? हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर वह सजाए वो पूछ रहा था, मैं क्या और मेरे इरादे क्या? उसका अंदाज बेहद सादगी लिए हुए था। इरादे तो इख्तियार वाले लोग करते हैं और उन पर अमल करते हैं। तो क्या इस बिस्तर को उठाकर मैं किसी मुलाजमा को दे दूं? उसका हाथ पकड़कर जरा सा खुद से करीब करते उसका अंदाज शरारत भरा था। नहीं प्लीज, बेसाख्ता उसके मुंह से निकला था। क्यों? वो संजीदा हो गया था। इस घर में यही बिस्तर तो है जिससे मुझे अपनाहियत महसूस होती है। मुझे अपने बिस्तर के अलावा कहीं नींद नहीं आती और ना ही कहीं बैठने को दिल करता है। मेरे पास बैठना अच्छा नहीं लगता क्या? पता नहीं। वो हाली-हाली नज़रों से देखने लगी थी। अगले कई महीनों में अब्बास ने महसूस किया था वो बहुत बदल चुकी थी। अब्बास उसे बुलाता, वो पास आ बैठती, फिर इजाज़त लेकर उठ जाती, कभी खुद से पास ना बैठती। ये बात अब्बास बहुत अच्छी तरह महसूस करते हुए भी उसे ना टोकता। उसे यकीन था उसकी मोहब्बत उसे ज़िंदगी की राहनाइयों में से अपना हिस्सा वसूल करने पर मजबूर कर देगी। बीबी जान उम्रा करने गई थी। जब लौटी तो सब उन्हें लेने एयरपोर्ट गए थे। फरवा नहीं आई। एयरपोर्ट से गाड़ी में बैठते ही उन्होंने पूछा, बीबी जान उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। सायरा चाची ने मुदाखलत की। तो तुम लोग डॉक्टर के पास ले जाते। बीबी जान खफा हुई थी। 2 दिन से वो शहर में अब्बास के साथ थी और 2 दिन बाद जब डॉक्टर ने पॉजिटिव रिपोर्ट मुबारकबाद देते हुए उनके हवाले की तो अब्बास का चेहरा खिल उठा था। वो हवेली में फ़ोन करके गाड़ी रिवर्स करते हुए उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ जो बिल्कुल ही सपाट अंदाज में उसके बराबर बैठी थी। तुम्हें खुशी नहीं हुई? वो बेसाख्ता पूछ बैठा था। हवेली की तरफ जाते हुए सड़क खासी सुनसान हो चुकी थी। वो इर्द-गिर्द दरख्तों, खेतों और मैदानों पर नज़रें जमाए बेहद मुज़महिल और बेरौनक चेहरा लिए बैठी थी। इसमें खुशी की कौन-सी बात है? वो उसकी तरफ मुतवज्जे होकर उल्टा पूछने लगी तो वो उलझ कर उसे देखने लगा था। अब्बास, जब भी कोई इंसान दुनिया में आता है तो उसे कितनी मुसीबतें, कितनी अज़ाब अपने जान पर झेले होते हैं, बहुत कम ही होते हैं वो खुशकिस्मत जिनको ज़िंदगी सब कुछ दे देती है। पता नहीं इस बच्चे को ज़िंदगी में कितनी तकलीफ़ें उठानी पड़ी, हमें क्या पता। आंसू उसके गालों पर लुढ़क गए तो अब्बास ने हैरान होकर गाड़ी सड़क किनारे रोक दी थी। देख लो सुरैया, तुम्हारी बहू इस हालत में इस लड़की से लेकर ना जाने कौन-कौन सी दवाइयाँ खाती रही और तुम्हें कोई खबर ही नहीं, वो लड़की कौन-सा डॉक्टर है। यूँ ही थोड़ी बहुत ट्रेनिंग के बाद बैग उठा लेती हैं। बीबी जान ने सुरैया को झाड़ा था। बीबी जान, वो कौन-सा बच्ची है जो उसे कुछ पता नहीं होगा, अब अपना ख़्याल खुद भी नहीं रख सकती। वैसे भी फ़रवा ने आपको नहीं बताया, तो मुझसे वो कब इतनी बातें करती है। मैं कौन-सा इधर थी और जो वो मुझे बताती, और फिर उसे पता होगा तो बताएगी ना। बीबी जान, आपके जाने से पहले उसे पता था, वही लड़की उसे बता कर गई थी। उसने किसी को बताया नहीं, तो मैं खुद से उसकी चाकरी करने लग जाती। और उनकी बात सुनकर ना सिर्फ अब बीबी जान बल्कि अब्बास भी चौंक गया था। आप अपनी तैयारियों में मसरूफ़ थीं बीबी जान, वैसे भी मेरी तबीयत उन दिनों इतनी ख़राब नहीं थी। उनके शिकवा करने पर फरवा ने जवाब दिया था। अब्बास उसके रवैये पर ख़ासा उलझ गया था। जब तुम्हें पता था तो डॉक्टर के पास जाने की क्या ज़रूरत थी? वो संजीदगी से पूछ रहा था। मेरे सर में शदीद दर्द होता है, मैं तो इसलिए डॉक्टर के पास गई थी कि सर दर्द की मेडिसिन लूँगी। कभी-कभी मेरे सर में दर्द की लहरें उठती हैं, बिला वजह ही। तो फिर तुमने डॉक्टर से सर दर्द का ज़िक्र किया था? वो अपना सवाल भूलकर मुतफक्किर अंदाज़ में पूछ रहा था। महरोज़ चचा रात गए लौटे थे, मर्दाने हिस्से से निकल कर रिहायशी हिस्से की तरफ आते हुए ठिठके और फिर हैरान होकर चंद लम्हे खड़े रहे और फिर अपने कमरे की तरफ बढ़ गए। सायरा सो गई हो क्या? सायरा की बंद होती आंखें पूरी तरह खुल गईं। नहीं, आपका इंतज़ार कर रही थी। बहुत देर कर दी आपने, वो उठ बैठी थी। ज़रा बाहर जाकर देखो ये फरवा को क्या हुआ है? बाहर क्यों है इस वक़्त? अब्बास ने कुछ कह दिया है? कौन? किधर? पहले तो उनकी कुछ समझ में ना आया, फिर महरोज़ मलिक के बताने पर वो बाहर आ गईं, जहाँ फरवा के बिल्कुल करीब जाकर उन्हें पता चला वो आहिस्ता-आहिस्ता रो रही थी। क्या हुआ है फरवा? उन्होंने परेशान होकर उसका कंधा हिलाया था।
میرے سر میں بہت درد ہے آنٹی۔ تو رونا سر درد کا علاج کہاں سے ہو گیا؟ کوئی دوا لو نا۔ وہ فطرتاً ہمدرد طبیعت کی تھیں۔ اس وقت تو وہ اسے کمرے کے دروازے پر چھوڑ گئی، مگر صبح ہوتے ہی انہوں نے بی بی جان اور سوریا بانو سے بات کی تھی۔ یہ سائکیٹرسٹ ہیں ڈاکٹر آرزو، آپ ان کو دکھا لیں۔ گائنوکولوجسٹ ڈاکٹر طیبہ زبیری نے ایک کارڈ عباس کے حوالے کرتے ہوئے کہا تھا۔ کوئی پریشانی کی بات تو نہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ ویسے تو اتنی پریشانی کی بات نہیں تھی، لیکن اس کنڈیشن میں ان کا اتنا ڈپریسو رہنا تشویش کا باعث بن رہا ہے۔ بیبی کی مینٹلی اور فزیکل کنڈیشن کو افیکٹ کر سکتا ہے۔ عباس صاحب، شوق لگنے سے یا پھر مسلسل ٹینشن میں رہنے سے اس قسم کے پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں۔ لگتا ہے آپ کی مسز بہت عرصہ کسی مسلسل ٹینشن کا شکار رہی ہیں، اس ایکسٹریم سٹیج تک جو وہ برداشت نہیں کر سکتی تھی، اور ان کا ذہن اسی سٹیج پر رک گیا ہے، یا یوں بھی کہہ لیں کہ وہ ڈپریشن یا ٹینشن ان کے ذہن میں جم گئی ہے۔ اس کو آسانی سے ختم نہیں کیا جا سکتا، اس کے لیے ٹائم بھی چاہیے ہوگا اور آپ کا تعاون بھی۔ جی، ٹیبل کی سطح پر نظریں جمائے عباس نے سر اٹھا کر ڈاکٹر آرزو کو دیکھا تھا۔ پہلے تو آپ انہیں نارمل مت لیں، جو بات آپ کے لیے بہت چھوٹی ہے وہ ان کے لیے بہت بڑی ہے۔ جس بات پر آپ بالکل توجہ دینا ہی پسند نہ کریں، ہو سکتا ہے آپ کی مسز اس کو لے کر گھنٹوں سوچتی رہیں۔ آپ ایسا رویہ رکھیں جس سے یہ مطمئن ہو جائیں اور پھر مطمئن رہنا سیکھ جائیں۔ اللہ رکھا مرڈر کیس کا ٹرائل آخری مراحل میں تھا۔ وکلاء کمیونٹی کا اشتیاق اور دونوں پارٹیوں کا اضطراب بھی شدید ہو چکا تھا۔ جہاں پولیس کی رپورٹ قاتل کو انجام تک پہنچانے کی فیور کرتی نظر آتی تھی، وہیں رات کے وقت جنگل میں ہونے والا قتل عباس ملک کے لیے چیلنج بنا ہوا تھا۔ اسے رات کو فائل میں کچھ پوائنٹس نوٹ کیے، مگر صبح آفس جاتے ہوئے لے جانا ہی بھول گیا تھا۔ یوں جلدی واپس آنا پڑا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آتی ہوئی اسے یوں لگا جیسے صوفے پر تیل لگائے گھٹنوں تک کمبل ڈالے فروا نے یکایک اپنا رخ تبدیل کیا ہے۔ وہ وارڈروب سے سوٹ نکال کر واش روم کی طرف جاتے ہوئے پلٹ کر اس کی طرف آیا تھا۔ کیوں رو رہی ہو؟ وہ حیران ہوا تھا۔ بتاؤ نا۔ اس کی خاموشی پر وہ اس کے پاس کارپیٹ پر بیٹھ کر اس کا رخ اپنی طرف موڑتے ہوئے بے حد پریشان تھا۔ میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے، وہ بے بسی سے کہہ رہی تھی۔ تو کیوں سوچتی ہو فضول باتیں جن سے سر میں درد ہوتا ہے؟ میں خود نہیں سوچتی، خود ہی ذہن میں آ جاتی ہیں۔ اچھا یہ بتاؤ، خود ہی ذہن میں کون سی باتیں آتی ہیں؟ اس وقت تم نے کیا سوچا کہ تمہیں رونا آ گیا ہے؟ مجھے اپنی ماں بہت یاد آتی ہے۔ عباس اس کی بات سن کر خاموش رہ گیا تھا۔ چند ماہ پہلے جب عباس نے اسے کہا تھا تم اپنی ماں سے ملنے جا سکتی ہو، تو تب اس نے جواب دیا تھا میں کیسے ملنے جاؤں؟ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ میری ماں کی قبر کہاں ہے۔ فٹافٹ تیار ہو کر میرے ساتھ چلو۔ کہاں؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ سوال جواب نہیں، فوراً تیار ہو جاؤ بس۔ پروا نے باوجلد کپڑے نکالے اور واش روم میں گھس گئی۔ چینج کر کے منہ ہاتھ دھو کر باہر نکلی تو عباس اس کا منتظر تھا۔ ہلکا سا لوشن ہاتھوں اور منہ پر لگا کر سوٹ کی میچنگ شال اوڑھنے لگی۔ سویٹر بھی پہنو۔ نیوی بلیو کلر کے سوٹ کے ساتھ میچنگ جرسی پہن کر اسے جلدی سے بالوں میں برش مار کر اس کی طرف دیکھا تو عباس اٹھ کر اس کے پاس آ گیا اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے پڑا پرفیوم اٹھا کر ذرا سے اسپرے کیا اور اسے چلنے کا اشارہ کیا تھا۔ یہ نہیں بتایا صبح اس وقت جانا کہاں ہے؟ بیوی جان، وہ اسے لے کر بیوی جان کے کمرے میں آیا ہے۔ میں اپنی بیوی آپ کے حوالے کر کے جا رہا ہوں، اسے میرے آنے تک واپس کمرے میں مت جانے دیجیے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، وہ اس کے انداز پر مسکرائیں، اور اس کا خیال رکھیے گا، اس کے لیے تمہیں کہنے کی ضرورت نہیں۔ پروا حیران سی اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ آؤ بیٹھو میرے پاس، دیکھو عباس کو میری بیٹی کا کتنا خیال ہے۔ عباس انہیں خدا حافظ کہہ کر جا چکا تو وہ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے بیڈ پر جگہ بنانے لگی۔ وہ وہیں کمبل میں گھس کر ان سے باتیں کرتی رہی، ٹی وی دیکھتی رہی۔ تھوڑی دیر بعد سوریا بانو آ بیٹھی تو بیوی جان کے ساتھ ان کی باتیں سنتی رہی۔ شمیرہ ہاسٹل جا رہی تھی، بیوی جان کو خدا حافظ کہنے آئی اور ملازمہ کمرے کی صفائی کرنے چلی آئی۔ بھائی تھوڑی بہت ڈسٹنگ کر لو، ہم ماں بیٹی کو بالکل ڈسٹرب نہ کرنا۔ گرم گرم مونگ پھلیوں کی پلیٹ اس کے سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے ملازمہ کو ہدایت کی تھی، اور نہ جانے اس بات کا کیسا اثر ہوا تھا اس پر، جیسے کوئی بے چینی سی لاحق ہونے لگی۔ ماں بیٹی کا لفظ جیسے اس کے گرد چکرانے لگا تھا۔ وہ مونگ پھلیاں کھاتے کھاتے ٹونگنے لگی اور بیوی جان اس کا وہ سوچ متفکر انداز دیکھ رہی تھی۔ بیوی جان، میں اپنے کمرے میں چلی جاؤں؟ مجھے نیند آ رہی ہے۔ تو یہیں سو جاؤ، انہوں نے جواب دیا تو وہ لاجواب سی ہو کر وہیں لیٹ گئی۔ ملازمہ باقاعدگی سے 12 بجے اسے جوس دیا کرتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ گلاس لیے بیوی جان کے کمرے میں چلی آئی تھی۔ فروا بیٹی، سونے سے پہلے جوس تو پی لو، پھر اٹھو گی تو کھانے کا ٹائم ہو جائے گا۔ اور فروا کی سمجھ میں نہیں آیا کہ روندے ہوئے گلے کے ساتھ ان کی بات کا جواب کیسے دے۔ بیوی جان نے آہستہ سے کمبل ہٹایا اور ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ کیوں رو رہی ہو؟ وہ پریشان پوچھ رہی تھی۔ بولو نا۔ انہوں نے اس کا چہرہ اپنے سامنے کیا تو وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بیوی جان، آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا تھا؟ مجھے بہت یقین تھا آپ کچھ نہیں ہونے دیں گی۔ بیوی جان، مجھے آپ پر بہت اعتبار تھا، مجھے یقین تھا آپ سب کو منع کر دیں گی، آپ عباس کی شادی سبحانہ سے نہیں ہونے دیں گی۔
मेरी बच्ची, जब मैंने बार-बार तुमसे पूछा था कि अब्बास का रवैया तुम्हारे साथ कैसा है, तो तुमने मुझे सच क्यों नहीं बताया? अगर बता देती तो मैं ये ज़्यादती कभी ना होने देती, चाहे मुझे तुम्हारे साथ हवेली ही छोड़ना पड़ती। मैं आपके साथ हवेली छोड़कर कैसे जा सकती थी? अब्बास मुझे छोड़कर जा रहे थे, तो मुझे लगा मैं मर गई हूँ। अच्छा, अब छोड़ो ना इस सारी बात को। अब्बास की शादी सुबहाना से हो तो नहीं गई, उन्होंने उसे तसल्ली दी थी। मगर मुझे वो हर वक़्त अपने इर्द-गिर्द नज़र आती है, कमरे में चलती-फिरती, कभी एक जगह, कभी दूसरी जगह वो अब्बास से बातें करती है। और शदीद टेंशन भरे माहौल में बेख्तियार बीबी जान के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। कभी-कभी मुझे उससे बहुत डर लगता है। उन्हें इस लम्हे वो हकीकतन बहुत खौफज़दा लगी। मेरी धी, मेरी बच्ची, ऐसी बातें मत सोचा करो। अब्बास तुम्हारा है, उसकी ज़िंदगी में तुम्हारे अलावा और कोई नहीं। उन्होंने तरस खाकर मुझे अपनी ज़िंदगी में कबूल कर लिया है। फ़ज़ूल बातें मत की करो, कितना ख़्याल रखता है वो तुम्हारा। और ये तुमने क्या कहा कि मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, उन्होंने गले लगाकर उसके आँसू पोंछे थे। बीबी जान, आप बहुत अच्छी हैं, आप जैसे लोग इंसानों के लिए अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा हैं। मगर ये भी सच है, आप मेरी माँ नहीं हैं। मेरी माँ को अल्लाह ने इतनी थोड़ी-सी ज़िंदगी क्यों दी, सोचने पर भी मुझे माँ याद नहीं आती। वो और तड़प कर रो दी थी। अगले हफ्ते उसके साथ बीबी जान खुद डॉक्टर से मिलने चल दी। देखिए, अगर आप चाहती हैं कि आपके सर में दर्द की लहरें ना उठें, तो आपको मेरी एक बात माननी होगी। ये डायरी और पेन मेरी तरफ से आपके लिए तोहफ़ा है। जो बातें आपके ज़हन में आएँ, उनको लेकर आपने रोज़ एक सफ़ा लिखना है। ये सोच कर के ये सारी बातें आप किसी दोस्त से कर रही हैं। आपने 10 दिन के बाद 10 सफ़ात मुझे लिख कर दिखाने हैं। डॉक्टर ने फ़रवा से कहा था। बाद में उन्होंने अब्बास को बताया था। मैंने उनको एक होम असाइनमेंट दी है कि वो अपनी ज़िंदगी के अच्छे-बुरे हालात डायरी में लिखें। अब ये कीजिएगा कि उनकी गैर मौजूदगी में उनकी डायरी पढ़ लें, क्योंकि मेरे साथ भी वो ये खुलकर कोई बात नहीं करती। शायद इसी सूरत में उनकी कैथारसिस हो और हम भी उनकी ज़हनी कैफ़ियत से वाकिफ़ हो सकें। वैसे मैं जो अब तक समझ सकी हूँ, आई थिंक आपकी मिसेज़ माँ नहीं बनना चाहती। वो बाथरूम में नहाने के लिए घुसी तो अब्बास ने उसके तकिए के नीचे रखी डायरी उठा ली थी। मेरे दिल से ज़िंदगी की ख़्वाहिश निकल गई जब मैंने अब्बास को जाते देखा। वो मेरे पास लौट आया, मगर ज़िंदगी की वो चाह लौट कर नहीं आई। मेरा दिल चाहता है मेरी माँ मेरे पास हो। बहुत ज़्यादा रोऊँ, इतनी ज़्यादा रोऊँ कि मेरे दिल का बोझ ख़त्म हो जाए, मगर तुम कहाँ चली गई हो माँ? तो मुझे इतनी छोटी-सी उम्र में छोड़कर चली गई। अगर अल्लाह के पास जाने की इतनी ही जल्दी थी, तो मुझे भी साथ ले जाती। माँ, तुम्हारी ज़िंदगी इतनी कम क्यों थी और मेरी ज़िंदगी इतनी ज़्यादा क्यों, जो काटे नहीं करती? ये तो सोचा होता, मैं तुम्हारे बगैर इतनी लंबी ज़िंदगी कैसे गुज़ारूँगी? मैं इस बच्चे को क्या दूँगी? मेरे पास इसे देने के लिए कुछ भी नहीं। मैं तो खुद एक बोझ हूँ। माँ, क्या बेटियाँ इस तरह भी रुखसत होती हैं? जैसे तुम्हारी बेटी हुई, ना घर से रुखसत हुई, ना घर मिला, ना कभी पलट कर बाबुल की दहलीज पर कदम रख सकी। उसका कोई मैका ही नहीं। माँ, तुम मुझे मिलो तो एक बात तुम्हें बताऊँ। जब वरदा रुखसती के बाद हवेली वापस आई थी और जब वो अपने माँ-बाप से मिल रही थी, इस लम्हे तुम मुझे बहुत याद आई थी। मुझे बाबा भी बहुत याद आए थे। मैं बाथरूम में जाकर बहुत ज़ोर-ज़ोर से रोई थी। मगर फिर भी मेरे दिल का बोझ कम नहीं हुआ था। माँ, तुम्हें तो ये भी पता नहीं होगा, बहुत अरसा हुआ बाबा भी मेरे साथ नहीं रहे। मेरा दिल चाहता है कोई मुझे रोता हुआ ना देखे। बस मैं तुम्हारे सामने रोऊँ, इतना रोऊँ कि तुम मेरे दुःख को दिल से महसूस करो। पानी गिरने की आवाज़ बंद हुई तो उसे जल्दी से डायरी तकिए के नीचे रख दी और उठकर बैठ गई थी। उस लम्हे अब्बास को लग रहा था, उसे खुद हरफ़े तसल्ली की ज़रूरत थी। उसके दिल पर एक नादीदा बोझ आन गिरा था। मैंने अब्बास की ज़िंदगी में शामिल होने के बहुत ख्वाब देखे थे, वो सारे ख्वाब टूट गए। माँ, मगर ये क्या कम है कि मैं उसकी ज़िंदगी में हूँ। फिर भी मेरे सर में बहुत दर्द होता है। फिर वो कदरे मुतमईन नज़र आने लगी थी। डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड करते हुए उसे बेटी की खुशखबरी सुनाई, तो एकदम वो सँभल गई थी और अब्बास ने इस हवाले से उसे छेड़ा था। पता नहीं क्यों अब्बास में हर वक़्त यही सोचती रहती थी, इस बच्चे की ज़िंदगी कैसी होगी? और जब डॉक्टर ने मुझे बताया तो मुझे यूँ लगा मैं गलत सोचती थी। वो आपकी बेटी होगी, आप उसे मोहब्बत देंगे, तहफ़्फ़ुज़ देंगे। वो मेरी तरह कमज़ोर और बुज़दिल नहीं होगी, आप उसका बहुत ख़्याल रखेंगे ना अब्बास? आखिर में वो ज़रा मशकूक हुई तो अब्बास को हँसी आ गई थी। वो मेरी जान होगी, मैं उसका ख़्याल क्यों नहीं रखूँगा? मेरी मुझे बेटी की ही ख़्वाहिश थी और सिर्फ़ मैं ही नहीं, हवेली के बाकी लोग भी उसे बहुत प्यार देंगे। हमारी हवेली में भी कोई छोटा बच्चा नहीं है। अब्बास और बीबी जान उसके बारे में बहुत मोहतात थे। अब्बास के जाने के बाद बीबी जान उसे अपने पास बुलाकर मसरूफ़ रखतीं। उस रोज़ दूसरी हवेली से सुबहाना आई थी। वो बीबी जान के कमरे में उनसे मिलने आई तो फ़रवा भी उनके पास बैठी थी। परवा, मैं कितने दिनों से तुमसे एक बात करने का सोच रही थी। मैं शमरेज़ के साथ बहुत खुश हूँ, मगर मैं तुमसे बहुत शर्मिंदा हूँ। हम इंसान इतने बेज़मीर क्यों होते हैं कि दूसरों की चीज़ों पर नज़र रखते हैं। मैं तुमसे माफ़ी माँगना चाहती हूँ। तुम्हें मेरी वजह से बहुत तकलीफ़ बर्दाश्त करना पड़ी। मुझे खुद पर अफ़सोस होता है। जब सुरैया आंटी ने मुझे बताया था कि अब्बास की ज़िंदगी में तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है, तो मुझे तुम्हारी हक़ तलफ़ी पर अफ़सुर्दा होकर उन्हें समझाना चाहिए था, ना कि तुम्हारी जगह लेने की कोशिश करती। मुझसे गलती हुई, उस सब के लिए मुझे माफ़ कर देना।
اور جہاں بی بی جان یہ ساری بات جان کر حیران سی رہ گئیں کہ سریا بھی سارے حالات سے واقف تھی، وہیں فروا کے چہرے کا رنگ یکدم پھیکا پڑ گیا تھا اور بی بی جان ازحد بے چین ہو گئی۔ وہ سبحانہ کو ہوں ہاں کرتی تھوڑی دیر بعد اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف چلی گئی تو بی بی جان کی عدم موجود توجہی کو محسوس کر کے سبحانہ بھی چلی گئی اور بی بی جان عباس کے کمرے میں چلی آئیں جہاں وہ گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ تم اتنی پریشان کیوں ہو گئی؟ کچھ نہیں بی بی جان، میرے سر میں بہت درد ہو رہا تھا اس لیے۔ یہ کوئی بات ہے پریشان ہونے والی؟ عزت والی ہوتی ہیں ایسی بیٹیاں، جس کو اونٹے سے بندھ جائیں ساری عمر اسی کے ساتھ گزار دیتی ہیں، چاہے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں۔ یقیناً اسے اپنا بھرم ٹوٹنے پر شوق لگا تھا اور یہ شوق اس کی ذہنی حالت کو کس طرف لے جاتا۔ بی بی جان، جب آپ واپس آئی تھیں آپ کی ماں تھی نا، وہ آپ کے لیے پریشان ہوتی تھی؟ میری بچی مائیں بیٹیوں کے لیے پریشان ہی ہوتی ہیں نا۔ میں اپنی ماں کو سوچنے کی کوشش کرتی ہوں مگر مجھے ماں یاد ہی نہیں آتی۔ میرے بابا نے غلط عورت کا انتخاب کیا اور اس نے میرے بابا کو مار دیا۔ اس کی گفتگو اتنی بے ربط ہو رہی تھی کہ بی بی جان ازحد پریشان ہو گئی۔ میری بچی کیوں خود کو ہلکان کر رہی ہو؟ وہی ہوتا ہے جو قسمت میں لکھا ہوتا ہے، انہوں نے اس کی پیشانی چوم کر سمجھایا اور پھر کھانے کے لیے اپنے کمرے میں لے آئی تھی۔ اس روز عباس اتفاقاً لیٹ حویلی پہنچا تھا، رات ڈھل چکی تھی۔ وہ تکیے پر اپنے سامنے کوئی چھوٹی سی کتاب الٹ پلٹ کر رہی تھی۔ کیا پڑھا جا رہا ہے؟ اس نے بیڈ پر بیٹھ کر جوتے اتارتے ہوئے پرسکون انداز میں پوچھا تھا۔ سائرہ چچی نے ناموں کی کتاب دی تھی۔ عباس، آپ نے کوئی نام سوچا ہے؟ وہ کتاب ایک طرف رکھ کر پوچھنے لگی تھی۔ نہیں، تم ہی ڈیسائیڈ کرنا۔ اور عباس کو لگا اس کا چہرہ تاریک ہو گیا ہو۔ آپ نے سبحانہ سے شادی کیوں نہیں کر لی عباس؟ عباس نے اس کی بات پر اچنبھے سے دیکھا تھا۔ میں اسپتال میں تھی، مجھے کون سا پتہ چلتا؟ وہ بہت اچھی تھی، آپ کو بہت اچھی لگتی تھی نا، آپ نے میرے لیے قربانی دی۔ عباس بے حد پریشان ہو کر اس کے پاس آن بیٹھا تھا۔ کیا بے وقوفی ہے پرواہ، میں نے اس وقت تمہارا انتخاب کیا جب سبحانہ میری منگیتر تھی، اور اگر مجھے تمہارے بارے میں وہ ساری غلط فہمیاں نہ ہوتی تو میں کبھی تمہارے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچتا بھی نہ۔ اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے عباس نے تسلی دی تھی۔ پھر وہی فضول باتیں سوچنا شروع کر دی ہیں تم نے؟ اور وہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، بس دیکھتی رہی۔ اس کے چہرے پر عجیب سی گھبراہٹ اور بے بسی تھی، وحشت تھی۔ میں ابھی چینج کر کے آتا ہوں، تم نے کھانا کھایا ہے؟ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ چلو میں فریش ہو لوں، پھر کھانا بھی کھاتے ہیں اور باتیں بھی کریں گے اور کوئی پیارا سا نام بھی ڈیسائیڈ کریں گے۔ وہ بات لے کر واپس آیا اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے برش اٹھاتے ہوئے اس کا ہاتھ ٹھٹکا تھا۔ اسے یوں لگا جیسے فروا کا سر عجیب سے انداز میں تکیے پر تھا۔ لپک کر اس کے پاس پہنچا اور اس کا سر اٹھایا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ فروا، فروا، اسے آواز دے کر اس کا گال تھپکا مگر اس کی پوزیشن میں کوئی فرق نہ پڑا تھا۔ وہ تیزی سے باہر نکلا۔ مہروز چچا، بی بی جان، شبنم، جلدی سے ڈرائیور کو کہو فوراً گاڑی نکالے، اسے سامنے سے آتی ملازمہ سے کہا اور واپس پلٹا تھا۔ شمریز جو دوسری حویلی سے کسی کام کے سلسلے میں آیا تھا اور گاڑی روش پر روک کر اندر آ رہا تھا، تیزی سے اس کے پیچھے آیا تھا۔ اسے اٹھا کر باہر لاؤ، میں گاڑی آگے لاتا ہوں۔ وہ تیزی سے واپس مڑ گیا تھا اور اس کی پکار پر گویا حویلی میں ہلچل سی مچ گئی۔ بی بی جان گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھی اور فروا کا سر گود میں رکھ لیا تھا۔ شمریز کی جیپ حویلی سے سورج سے نکلتی چلی گئی۔ عباس نے راستے میں ڈاکٹر طیبہ کو فون کر دیا تھا، انہیں آپریشن تھیٹر میں لے چلیں۔ ڈاکٹر نے ایک نظر فروا پر ڈال کر اسٹریچر پر ڈالتے نرسنگ اسٹاف سے کہا تو انہوں نے تائیدی انداز میں سر ہلایا تھا۔ 5 گھنٹے بعد دونوں ڈاکٹرز آپریشن تھیٹر سے باہر کوریڈور میں کھڑے ان تینوں ڈاکٹرز کے پاس آن ٹھہرے۔ ڈاکٹر نے تعصب سے کہہ کر ان کے سر پر بم پھوڑ دیا تھا۔ ہم نے فوری آپریشن کر کے آپ کی بیبی کو بچا لیا ہے، لیکن آئی ایم سوری، آپ کی مسز کوما میں جا چکی ہیں۔ بی پی شوٹ کر جانے کی وجہ سے ان کے دماغ کی شریان پھٹ گئی تھی، ڈاکٹر طیبہ نے مزید بتایا تھا۔ ان کے ہوش میں آنے کا امکان تو ہے لیکن صرف 10%۔ ویسے معجزے بھی اسی دنیا میں ہوتے ہیں، ڈاکٹر نے تسلی دی تھی اور آگے بڑھ گئی تھی۔ وہ خاموش کھڑا رہ گیا تھا۔ اسے 4 سال اسے نفرت کا احساس دلانے میں گزارے تھے، وہ اسے 10 ماہ میں محبت کا احساس دلانے میں کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ بی بی جان عباس کے کمرے کی صفائی کروانے آئی تھی، انہوں نے مردانے سے عباس کو بھی بلا لیا تھا۔ بی بی جان، اس بستر کو ادھر ہی رہنے دیں، اس کے کپڑے مت اٹھائیں اور یہ چیزیں بھی۔ اس نے ڈریسنگ ٹیبل کی طرف اشارہ کیا تھا۔ وہ جلد ٹھیک ہو کر آئے گی، مجھے یقین ہے۔ بی بی جان نے اس کے بستر کی چادر بدلی تو تکیے کے نیچے سے اس کا چھوٹا سا پرس اٹھا کر دیکھنے لگی۔ یہ وہ پرس تھا جو فروا گھر سے لے کر نکلی اور پھر واپس نہ جا سکی۔ یہ بابل کے گھر سے آنے والا اس کا واحد اثاثہ تھا جو وہ اسے بہت سنبھال کر رکھتی تھی، حالانکہ اس میں تھا ہی کیا، ایک موبائل، چند کرنسی نوٹ، آئی ڈی کارڈ اور ایک تصویر۔ وہ تصویر جو فروا نے کبھی خرچ نہیں کیے تھے، وہ نوٹ جو فروا نے کبھی خرچ نہیں کیے تھے۔ پرس میں سے تصویر نکل کر نیچے جا گری تھی۔ بی بی جان نے سرسری نظر تصویر پر ڈالی اور ان کی آنکھیں جیسے پھٹنے کے قریب ہو گئی۔ عباس سر جھکائے بیڈ پر بیٹھا تھا۔ عباس، عباس، یہ تصویر۔
बीबी जान ये फरवा की तस्वीर है उसके वालिद के साथ खिंची हुई। वो नॉर्मल अंदाज में बताने लगा था, नहीं अब्बास, ये तो मेरी मेरी जरनैन है। और कमरे के बाहर से गुजरते हुए महरोज मलिक उनकी आवाज़ सुनकर अंदर आकर तस्वीर को अपने हाथ में लेकर देखा था। हाँ, ये तो हमारी जरनीन की तस्वीर है। ये गुड़िया उन्हें अभी तक याद थी। वो समझ ना पाए थे कि उस तस्वीर का फरवा से क्या ताल्लुक है। लिहाजा उन्होंने नॉर्मल अंदाज में तस्दीक की थी। चचा जान, ये फरवा की तस्वीर है। उसने खुद मुझे बताया था। और ये साथ उसके वालिद फेरोज हैरान होकर देखने लगे और फिर तस्वीर को पलट कर देखा था। जरनीन अब्दाल साथ मकाम और वक्त भी दर्ज था। और बीबी जानती थी, ये अब्दाल की आदत थी। तस्वीर के पीछे जगह और मकाम लिख देता था। मेरी जरनीन जिंदा है। और जैसे अपने हवासों में ना थी, उनकी आहो बका हवेली के दरो दीवार का सीना चीर गई। अगर 25 साल पहले होने वाले हादसे में वो बच गई थी, तो अब तक किसके पास थी? सब कमरे में जमा थे। जब अफरा सियाब मलिक ने सवाल उठाया था और अब्बास के जहन में कूदा सा लपका था, फारीना बेगम ने तुम्हारे खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई है। उसकी माँ का नाम फारीना था। वो यकदम बोल उठा था और निढाल सी बीबी जान ने सिसकी ली। अब्दाल ने जिस औरत से शादी की थी, उसका नाम फारीना ही था। फ़िरोज़ मलिक के 5 बेटे थे, सबसे बड़े अरबाज़, फिर फ़िरोज़ के बाद इकलौती बेटी ज़री और फिर 3 बेटे थे। अरबाज़ की शादी को 4 साल गुज़र चुके थे। सुरैया बानो की गोद में अब्बास था, जब वो अपने किसी दोस्त की बहन से शादी करके उसे हवेली ले आए थे। सुरैया बानो बिगड़ कर मैके जा बैठी, मगर अब अरबाज़ मलिक ने अब्बास को ना जाने दिया। ज़री ने अब्बास को सँभाल लिया और उन्होंने सुरैया बानो से भी ताल्लुक़ ना तोड़ा, जो थीं तो बड़ी भाभी, मगर उम्र में उनके बराबर थीं और दोस्ती भी बहुत ज़्यादा थी। वो कई बार सिर्फ़ माँ जी को बताकर अब्बास को माँ से मिलवाने ले जातीं और सुरैया, जो बेटे की जुदाई में तड़प रही होती, उनकी प्यासी ममता पर फुहार पड़ जाती। सुरैया बानो अपनी ज़िद के हाथों मजबूर थी। वापस आने की शर्त उन्होंने ये रखी थी कि अरबाज़ अपनी दूसरी बीवी को तलाक दे दे। अरबाज़ की हर तरह की यकीन दहानियों के बावजूद कि उनकी कोई हक़ तलफ़ी नहीं होगी, सुरैया बानो अपनी ज़िद पर अड़ी हैं। तो अरबाज़ ने ज़िद छोड़कर सुरैया को तलाक भिजवाने का फ़ैसला कर लिया। ये वो वक़्त था जब हवेली की इकलौती बेटी ज़री की शादी के जोड़े टाँके जा रहे थे और ज़री ने ये ज़िद पकड़ ली थी कि जब तक बड़ी भाभी शादी में शरीक नहीं होंगी, तब तक वो रुखसत होकर नहीं जाएगी। फिर उसे माँ जी और बाबा जान से कहकर अरबाज़ मलिक को राज़ी किया कि वो अपनी बीवी को लेकर दूसरी हवेली में रिहाइश पज़ीर हो जाए। यूँ दूसरी हवेली की तज़ईन व आराइश के बाद उसे रिहाइश के काबिल बनाया गया और बाद अज़ां सारा ख़ानदान खुद ब खुद 2 हिस्सों में तब्दील होता चला गया। 3 ख़ानदान यहाँ मुक़ीम थे तो 3 दूसरी हवेली में। मुमताज़ मलिक के दुबई शिफ्ट होने के बाद यहाँ सिर्फ़ 2 ख़ानदान रह गए थे। यूँ सुरैया किसी हद तक अपनी ज़िद पूरी करवा कर हवेली वापस आईं तो ज़री की ज़ेर बार थी। ज़री ने ये सब कुछ उनसे मशवरा के बाद ही किया था, वरना कोई बईद नहीं था कि अब अरबाज़ मलिक उन्हें तलाक भिजवा देते। और अब्बास इस अरसे में ज़री से इस कदर मानूस हो गया था कि सुरैया बानो को कम ही लिफ्ट करवाता, हत्ता कि ज़री के रुखसत होकर जाने के बाद भी कई-कई दिन उनके पास रुक जाता। और वो कभी हवेली आती तो रो-रो कर उन्हें रोक लेता। ज़री की अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर रही। उनके शौहर अब्दाल मलिक शादी से पहले ही फारीना के असीर थे। वो एक मॉडल थी, जिसका ताल्लुक किसी बदनाम ज़माना ख़ानदान से था और अब्दाल के वालिद ने अपने दोस्त की बेटी से शादी करके बंध बाँधने की कोशिश की थी, मगर एक रोज़ 4 माह की ज़रनीन को डायरिया होने पर इमरजेंसी में शहर लेकर गए, तो पता चला कि फारीना उसकी ज़िंदगी में कई साल पहले ही आ चुकी थी। अब्दाल के वालिद इंतहाई सख्तगीर तबीयत के थे। उन्होंने फारीना को बाजू से पकड़कर बाहर किया और अब्दाल पर गाँव में रहने पर पाबंदी लगा दी। मगर 1.5 साल बाद जब वो हार्ट अटैक में सफ़र अदम पर रवाना हुए, तो फारीना उनकी ज़िंदगी में लौट आई। अब्दाल ने ज़नीन को बीवी जान से छीनकर फारीना की गोद में डाल दिया। ज़नी के वालिद और भाइयों ने बच्ची के वसूल का केस करना चाहा तो अब्दाल ने पैगाम भिजवाया, वो बच्ची के साथ तलाकनामा भी भिजवाएंगे। यूँ उन्हें खामोश होना पड़ा। ज़नी रातों को उठकर खाली पहलू टिटोलती तो अब्बास को भेज कर सीने से लगा देती। फारीना की फरमाइश पर अब्दाल ज़मीनें और असासा जात बेचकर ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो गए और फिर वहीं से वो इतला आई, जिसको सुनकर ज़नी की आंखों के सोते कभी खुश्क ना हुए। फारीना और अब्दाल के साथ उनकी ज़रनीन भी ज़िंदगी की बाजी हार गई थी और उन्हें अजनबी ज़मीन में सुपुर्द-ए-खाक कर दिया था। इस वक्त ज़राए इब्लाग इतने तेज़ रफ्तार नहीं थे और फिर ये इत्तला अब्दाल के करीबी दोस्त ने दी थी, लिहाजा यकीन न करने का तो कोई सवाल ही ना था। मगर हकीकत ये थी कि फारीना को डॉक्टरों ने औलाद की तरफ से हरी झंडी दिखा दी थी, लिहाजा उसके कहने पर अब्दाल ने ये ड्रामा किया था। वो डरती थी कि ज़नी का असर और रसूख वाला ख़ानदान कभी ज़रनीन को उनसे छीन कर ना ले उनसे छीन ना ले। दूसरी तरफ ज़रनीन को होश संभालने पर यही बताया गया था कि उसकी माँ मर चुकी है। फारीना उसे ये बावर कराती कि उसने अपनी ज़िंदगी ज़रनीन के लिए वक़्फ़ करके मज़ीद बच्चों की चाह ही ना की।
बिजनेस में शदीद खसारे के बाद अब्दाल 6 साल बाद पाकिस्तान लौट आए और मुख्तलिफ शहरों में आबाद रहे। तब अब्दाल को एहसास हुआ कि उन्होंने अपनी लाडली को तनहा कर दिया है। वो रिश्तों से मुतलिक सवाल करती थी और इस सवाल का जवाब अब्दाल के पास ये था कि उसे बता दिया जाए उसके दुधियाल और नन्हेहाल के मुतलिक। और तब अब्दाल का फारीना से शदीद झगड़ा हुआ था। फारीना ने बिलाखिर सोचने की मोहलत मांगी और इसी मोहलत में अब्दाल का काम संख्या की बदौलत तमाम कर दिया था। उसे ज़रनीन से अपना बुढ़ापा सँवारना था, क्योंकि अब्दाल के वो हालात ना रहे थे जिनका ख्वाब लेकर उसने उसे अपनी ज़ुल्फ़ों का असीर बनाया था। ज़लील कमज़ाद कहाँ दफ़ा हो गई हो? दरवाज़ा एक मुलाज़िमा टाइप लड़की ने खोला था। पीछे से एक औरत की क्रिख्त आवाज़ उसकी समातों तक पहुंची थी। फारीना बेगम से मिलना है। प्रॉपर्टी एजेंट के बताए गए एड्रेस पर आकर उसने बताया था। अंदर आकर बैठे, मैं बुलाती हूँ। पता नहीं मक्कार बुढ़िया आपसे मिलने पर तैयार होगी या नहीं। मुलाजमा ने लगी लिपटी बगैर लिपटी कहे किए बगैर उसे आगाह किया और फिर अंदर कमरे में चली गई। कौन है? किसको अंदर बुला लिया? यूं जाने पूछे बगैर अब्बास की समातों ने उस औरत की आवाज़ एक बार फिर सुनी और फिर थोड़ी देर बाद वो बदहाल नफसियाती मरीज़ा उसके सामने उसे तोलती हुई नज़रों से देख रही थी। किस सिलसिले में आना हुआ? आप बैठे, मैं आपको बताता हूँ। अच्छा भई, बैठ जाती हूँ। उसे अब्बास पर जैसे कोई एहसान किया था। मैं फरवा के बारे में पूछने आया हूँ। वो तो कई साल पहले भाग गई थी, मैं उसके बारे में क्या जानूँ? उसने तमस्कुर से जवाब दिया था। मैं ज़रनीन की बात कर रहा हूँ। उसने अपना सवाल दोहराया था। उस औरत को जैसे करंट लगा और वो खौफज़दा नज़रों से अब्बास को देखने लगी। जाओ भई, मुझे कुछ नहीं पता, मेरा वक़्त ज़ाया ना करो। वो उसे खौफ़ज़दा नज़रों से देखते हुए उठ खड़ी हुई। 1 मिनट, उसने चंद नोट निकाल कर लहराए। ये कोई पुलिस केस नहीं है, मुझे सिर्फ़ तजस्सुस है। उस औरत की आँखों में चमक आ गई थी। मेरे पास एक चीज़ है तुम्हारे लिए, अगर तुम इसकी कीमत अदा कर सको। वो रुक गया तो वो औरत अंदर से एक एल्बम उठा लाई थी और वो एल्बम अब्बास से लाकर बीबी जान के हवाले कर दिया था। और ये फरवा की तस्वीरें थी, 2 साल की, 3 साल की, स्कूल की, कॉलेज की, बाप के साथ शरारतें खरगोश के पीछे भागते हुए। और बीबी जान इस तरह तड़प तड़प कर रोई थी कि सभी रो पड़े थे। और फिर सबकी दुआएं रंग ले आई थी। बीवी जान का सब्र रंग लाया था। फरवा लौट आई थी। डॉक्टर ने फरवा की ज़हनी अबतरी को मद्देनज़र रखते हुए उसे अचानक कोई भी शॉकिंग बात बताने से मना किया था। और अम्मा के वजूद की ठंडक ने उसको सैराब कर दिया था। नन्हे मुन्ने वजूद को उसे बीबी जान की गोद में डाला तो उसकी पेशानी चूमते हुए बेख्तियार उनकी आंखों से दो आंसू निकल आए। अब्बास, इसका नाम मैं रखूंगी, उन्होंने झिलमिलाती मुस्कुराहट के साथ कहा था। मैं इसका नाम जरनीन रखूंगी। बीबी जान की बात पर वो मुस्कुरा दिया था। जरनीन, सुरैया बानो ने दोहराया था और फरवा की तरफ देखा था, जो कंबल में दुबकी अजीब सोए जागे दिमाग के साथ अपने ध्यान में थी। फरवा ने अजीब मानूस नामानूस सा नाम सुना और फिर अचंभे से नजरें उठाकर बीबी जान को देखा, जो उसे ही देख रही थी। आपको पता है, पहले मेरा नाम जरनीन था। पहले मुझे बताओ कि तुम्हारी माँ का नाम क्या था? उन्होंने जवाब देने के बजाय मुस्कुरा कर पूछा था। जनी। सायरा ने उठकर एक अलमारी की दराज खींच कर बाहर निकाली और फिर बेड पर रखते हुए एक फ्रॉक उसके सामने की और फिर एक गुड़िया उसे दिखाई थी। फरवा, ये चीजें, ये फ्रॉक किसकी है? किस बच्ची की है? ये तो तुम्हें पता ही होगा कि बीबी जान के शोहर ने दूसरी शादी करके बच्ची को उनसे छीन लिया था। सायरा ने पूछा तो उसे इस बात में सर हिलाया था। ये चीजें बीबी जान की बेटी की हैं, जो उन्होंने आज तक संभाल कर रखी हैं। हमें इसी हफ्ते पता चला है कि वो बीबी जान की बेटी जिंदा है। वाकई ये तो बहुत खुशी की बात है। उसके जहन से निकल गया था कि बात कहाँ से शुरू हुई थी। बीबी जान का असल नाम जनी है। बीबी जान तो हम इनको लाड प्यार और एहतराम से कहते हैं। इनके शोहर का नाम अब्दाल अहमद और बेटी का नाम जरनैन था। और जिस औरत से उसे शादी की उसका नाम फारीना था। सायरा ने मजीद इंकशाफ किया था और फरवा को कमरे की हर चीज़ घूमती हुई महसूस हो रही थी। उसके जहन में जैसे कोई धुआं सा भर रहा था। और जो तस्वीर तुम्हारे पास है ना जरनीन, ऐसी कई तस्वीरें तो तुम्हारी बीबी जान के पास भी हैं। दराज में से निकाल कर सायरा ने तस्वीरें उसके सामने की। बीबी जान उठकर उसके पास आ गई। अल्लाह जाने मेरे रब को मेरा कौन सा अमल इतना पसंद आ गया कि इतने अरसे बाद मेरी गुड़िया मुझे मिल गई। उन्होंने भीगी आंखों के साथ उसे खुद से भेज लिया। तो वे यकीन की कैफियत में करते हुए उसकी हिचकियां बंद गई थी। मुझे अल्लाह ने वो अता कर दिया जो मैं ख्वाब में भी उससे मांगने का नहीं सोच सकती थी। फरवा के जहन का धुआं पानी बनकर आंखों से निकल रहा था। जरनीन, इस औरत ने तुम्हारा नाम न बदला होता तो मेरी बेटी मुझे 5 साल पहले मिल गई होती। मेरे सामने तो काठ का घोड़ा भी जरनीन कहलाए तो मैं चौंक उठूं, सोते में कोई नाम ले तो मैं जाग उठूं। मैं पहले दिन ही अपनी गुड़िया को पहचान लेती।
बीवी जान कई बार उससे बात करती, "जब तुम मुझसे बिछड़ी थी ना, तो बहुत कम दूसरी चीज़ें खाती थी। ज़्यादातर मैं ही तुम्हें फ़ीड कराती और मैं सालों परेशान रही ये सोच कर के पता नहीं तुमने कुछ खाया होगा या नहीं।" मैं तो रातों को उठ-उठ कर रोती रही, मुझे अपनी बेटी बहुत याद आती थी, कभी खिलखिलाती हुई, कभी रोती हुई, छोटे-छोटे कदम उठाती मेरी तरफ लपकती हुई। तुम हवेली के लॉन में खेलते हुए जब जहाज़ की आवाज़ सुनती थी ना, तो दौड़ कर मेरी तरफ भागती, चाहे मैं कितनी ही दूर खड़ी होती और सब हँसते थे कि इसे माँ के अलावा किसी पर एतबार नहीं है। तो मुझे याद करती थी ज़रनीन, कभी वो उससे पूछती, मुझे ठीक से याद नहीं मगर मुझे लगता है कि मैं आपको बहुत याद करती थी, तभी तो बाबा और उस औरत ने मुझे ये बात रटवा दी थी कि मेरी अम्मा अल्लाह के पास चली गई हैं। कभी वो लेटी होती तो बीवी जान उसके पाँव सहलाने लगती, क्या है अम्मा? वो पाँव खींच लेती, ऐसे क्यों करती हैं? मैं देखती हूँ, मेरी गुड़िया के हाथ और पाँव कितने छोटे-छोटे थे और अब वो उसके हाथ से चूम लेती और फरवा को लगता, उसने सारी ज़िंदगी में माँ को इतना याद नहीं किया जितना उसकी माँ ने एक दिन में किया होगा। मैंने कभी अपने दिल में इस बात का दुःख नहीं पाला कि अब्दाल ने फारीना से शादी क्यों की। मेरे दिल से हमेशा उठती ऐसी कि वो मेरी बेटी को क्यों ले गया? उसे क्या हक़ पहुँचता था कि वो मेरे जिगर के टुकड़े को मुझसे जुदा करे? मैं तुम्हारे बगैर बहुत तन्हा रही ज़रनीन। तुम्हारे बाबा तुम्हारा ख़्याल रखते थे, परवाह को लगता वो जानना चाहती हैं, उसे ज़िंदगी में कोई दुःख मिला, कितनी चोटें लगीं, कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ा और ये सच था कि बाप की ज़िंदगी में वो बहुत मुतमईन रही थी। अब्दाल ने उसके बहुत लाड उठाए थे, तब वो बाप के साथ किए गए नाज़ नख़रों की शरारतों की बातें सुनाती, तो उनके चेहरे से इत्मीनान झलकने लगता। अब्बास ने परवाह को रफ़ाक़तों का भरपूर एतमाद दिया था, मोहब्बत दी थी, लेकिन उसे ज़िंदगी की तरफ लाने वाली बीबी जान की मोहब्बत थी।